अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। लिसनर, आइए एक और सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुनते हैं। एक रोज मैं थाने में बैठा किसी केस का चालान तैयार कर रहा था कि बाहर शोर की आवाज़ सुनकर मुझे हाथ रोकना पड़ा। बेसाख्ता मेरी निगाह कमरे के खुले हुए दरवाजे की जानिब उठ गई। मैंने देखा चंद देहाती एक बच्चे को धकेलते घसीटते हुए मेरी तरफ ला रहे थे। हाथ तो रुक ही चुका था। मैंने कलम को भी छोड़ दिया और उलझन ज़दा नज़र से इस वहशी मंजर को देखने लगा। इस दौरान में देहाती मस्कूरा बच्चे को मेरे सामने पहुंचा चुके थे। मैंने गरज कर कहा, छोड़ दो इसे। मेरे हुक्म का फौरी असर हुआ और इन देहातियों ने बच्चे को मारना बंद कर दिया। ताहम इसका गिरेबान अभी तक एक मुश्तइल देहाती की गिरफ्त में था। मैंने मस्कूरा देहाती की आंखों में देखते हुए सख्त लहजे में कहा, मैंने कहा ना, इस बच्चे को छोड़ दो वरना मैं तुम सबको हवालात में बंद कर दूंगा। जनाब, हवालात में तो आप इस शैतान को बंद करें। इनमें से एक खफकी आमेज अंदाज में बोला, जिसने सबका जीना हराम कर रखा है। इस मासूम ने ऐसा कौन सा जुर्म कर दिया है? मैंने बारी बारी इनके चेहरों का जायजा लेते हुए इस्तफसार किया। जनाब, ये पूछे कि इसने क्या नहीं किया। एक देहाती तंजिया लहजे में बोला, आप इसे मासूम ना समझें। ये शक्ल से ही सीधा साधा नजर आता है और ये आज बड़ी मुश्किल से हाथ आया है। पिछले 8-10 दिन से इसने हमारी मट्टी पलीत कर रखी है। चौधरी साहब का सारा गुस्सा भी हम ही पर उतरता है। चौधरी साहब? चौधरी साहब के अल्फाज पर मैं चौंक उठा। इस बच्चे के कसूर के बारे में तो मैं बाद में पूछूंगा। मैंने कहा, पहले ये बताओ कि आप कौन लोग हो? हम चौधरी इरशाद के मुलाजिम हैं, इनमें से एक ने जवाब दिया, और हम चौधरी साहब के बाड़े में काम करते हैं। इतनी अकड़ तो कभी चौधरी इरशाद ने नहीं दिखाई। मैंने जवाब देने वाले को तेज नज़र से घूरा। तुम चौधरी के अदना से मुलाजिम होकर बड़ी उछल कूद मचा रहे हो। बच्चे का जुर्म सुनने से पहले तुम लोगों के दिमाग दुरुस्त करने होंगे। क्या ख्याल है, तुम्हें ट्रायल रूम की सैर न कराई जाए? वो मेरी इस खतरनाक धमकी से ठंडे पड़ गए। इनमें से जो ज़्यादा बढ़ चढ़ कर बोल रहा था नर्म लहजे में बोला, थानेदार जी, आप हमें माफ़ कर दें। दरअसल इस मर्दूद की हरकतों ने पिछले कई दिनों से हमारा जीना हराम कर रखा है। ऊपर से रोज़ाना चौधरी साहब की डांट टपट भी हमें सुनना पड़ रही है। बस इसी वजह से दिमाग गर्म हो गया था। अगर दिमाग और मिजाज ठंडा हो गया हो तो बताओ, इस बच्चे ने ऐसा कौन सा जुर्म किया है जो तुम इसे बेदरेक मारते हुए यहाँ तक लाए हो? फिर मैंने बारी बारी इन दोनों की आंखों में देखा, फिर बच्चे से कहा, ओए बच्चा, तुम उधर जाकर बेंच पर बैठो, अभी तुम्हारा बयान भी होगा। मेरे कमरे की एक दीवार के साथ लंबी सी चौबी बेंच रखी हुई थी। वो बच्चा खामोशी से उठा और जाकर मस्कूरा बेंच पर बैठ गया। इस बच्चे की उम्र 11-12 साल रही होगी। वो अपनी उम्र से काफी कम दिखाई दे रहा था। इसकी सेहत भी तसल्ली बख्श नजर नहीं आती थी। इसे एक मुजरिम की हैसियत से देखकर मुझे बड़ा तरस आता था। दिल मानने को तैयार ही नहीं था कि इससे कोई जुर्म सरजद हुआ होगा। बहरहाल ये तो तफ्तीश के बाद ही पता चल सकता था कि असल हकीकत क्या है। चौधरी के बंदों में जो खड़पेंच किस्म का था उसका नाम इनायत मालूम हुआ। वही भाड़े का इंतजाम और इंतजाम भी संभालता था। इसकी मदद के लिए सिद्दीक, अशरफ और खावर भाड़े पर मौजूद रहते थे। चौधरी इरशाद के भाड़े में कुल मिलाकर 7 भैंसें, 3 गाय, 4 बकरियां और 2 आला नस्ल के घोड़े बंधे हुए थे। मज़कूरा बाड़ा खासा वसी और ईस था, जिसके एक हिस्से में कतार से 4 बड़े बड़े कमरे भी बने हुए थे। एक कमरे पर मुलाजिमों का कब्जा था, दूसरे में मवेशियों का चारा वगैरह स्टॉक किया गया था और बाकी 2 कमरे हस्बे ज़रूरत जानवरों के इस्तेमाल में रहते थे। खुसूसन मौसम सरमा और मौसम बरसात में इन मवेशियों वगैरह को कमरों के अंदर बांधना पड़ता था। ये कमरे हालनुमा थे, लिहाजा जगह के हवाले से कोई दिक्कत पेश नहीं आती थी। बाड़े के कुशादा सहन में मुख्तलिफ रंग और नस्ल के चंद सायादार दरख्त इस्तादा थे। बाड़े के हवाले से ये तफसील बयान करना इसलिए भी ज़रूरी है कि जो लोग शिकायत लेकर मेरे पास आए थे, इनका और इनके मसले का ताल्लुक इसी बाड़े से था। इनायत नामी इस उखड़ मिजाज बंदे की ज़बानी कैसर के जुर्म की जो तफसील मुझ तक पहुंची, मैं इसका खुलासा आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। एक बात का मैं जिक्र करना भूल गया। इनायत और उसके साथी जिस नौमन लड़के को जदोकोब करते हुए मेरे पास लाए थे, उसका नाम कैसर उर्फ कैसू था। चौधरी इरशाद का ताल्लुक मौजा फतेहपुर से था। ये एक बड़ा गांव था जहां लगभग 350 घर आबाद थे। कमोबेश 1500 नफूस पर मुश्तमल ये गांव मेरे थाने की हुदूद में आता था और थाने से चंद गज के फासले को वॉकिंग डिस्टेंस कह सकते हैं।
ارشاد بڑا دبنگ اور روب داب والا چودھری تھا۔ آس پاس کے چھوٹے گاؤں دیہات پر بھی در پڑتا اسی کی چودراہٹ چلتی تھی۔ موضع فتح پور میں چودھری ارشاد کی حویلی کسی عالی شان محل کا نظارہ پیش کرتی تھی، لیکن اس حویلی کے ساتھ ایک خاص نوعیت کی بدقسمتی بھی جڑی ہوئی تھی۔ چودھری کی شادی کو کوئی 32-33 سال ہو چکے تھے۔ اللہ نے شادی کے دوسرے سال ایک بیٹی عطا کی۔ نادرا نامی وہ بچی بہت ہی خوبصورت اور گول مٹول تھی، جسے پیار سے رانی کہا جاتا تھا۔ رانی کے بعد چودھری کے یہاں 2-3 سال کے وقفے سے 3 بچے یعنی لڑکے پیدا ہوئے، لیکن وہ بدقسمتی جس کا اوپر میں نے ذکر کیا ہے، اس کے ہاتھوں ان بچوں میں سے کوئی ایک بھی زندگی کا ساتھ نہ دے سکا، اور ہر ایک اپنی پیدائش کے 1 سال کے اندر دار فانی سے رخصت ہو گیا۔ کسی نے بھی زندگی کا 1 سال مکمل نہیں کیا تھا۔ یہ صورتحال یقیناً چودھری ارشاد اور اس کی بیوی چودرائن نور جہاں کے لیے بڑی تکلیف دہ اور اذیت ناک تھی۔ چودھری کا تو دماغ گھوم کر رہ گیا تھا۔ اسے سب سے زیادہ فکر اس بات کی تھی کہ وہ اولاد نرینہ سے محروم تھا۔ اللہ کا دیا سب کچھ تھا، لیکن اس زمین و جائیداد اور مال و دولت کا کوئی حقیقی وارث موجود نہیں تھا، کوئی ایسا شخص جو چودھری کا نام لیوا ہو اور جس کے نام اور وجود سے چودھری کی نسل آگے چلے۔ یہ سوچ دن رات اسے اندر سے کریدتی رہتی تھی کہ اس کا اور اس کے خاندان کا نام و نشان مٹ جائے گا۔ متفکر تو چودرائن بھی بہت تھی، اس لیے نہیں کہ نسل کو آگے بڑھانے والا کوئی بیٹا نہیں تھا، بلکہ اس لیے کہ اس ناکامی اور نامرادی کے نتیجے میں چودھری کوئی الٹا سیدھا فیصلہ نہ کر لے۔ وہ چودھری کی محرومی کی شدت اور اس کی خواہش کی حادثات کو بخوبی دیکھ اور محسوس کر رہی تھی۔ وہ ایک جنونی کیفیت میں مبتلا ہو گیا تھا۔ اس پر مستزاد یہ کہ پچھلے 5-6 سال سے اس کی کوکھ بھی ہری نہیں ہوئی تھی۔ اسے ہر وقت یہ دھڑکا لگا رہتا تھا کہ اس کی جانب سے مایوس ہونے کے بعد چودھری کہیں دوسری شادی نہ کر لے۔ نادرا عرف رانی جب سن بلوغت کو پہنچی تو قلعہ چاند والا کی چودھری افتخار کے بڑے بیٹے سے اس کی شادی کر دی گئی۔ اب حویلی میں چودھری اور چودرائن کے علاوہ نصف درجن سے زیادہ ملازم اور ملازمائیں رہ گئی تھیں۔ چودرائن نے رانی کی شادی کے بعد سکھ کا سانس لیا تھا کہ شاید اب چودھری اس خطرناک رخ پر نہ سوچے جس کا خدشہ چودرائن کے دل و دماغ کا کیما بناتا رہتا تھا۔ نور جہاں کا اطمینان اس حوالے سے بھی تھا کہ چودھری ارشاد اب 60 کا ہنسا عبور کر چکا تھا۔ پھر ایک روز حویلی میں جیسے بھونچال آ گیا۔ نور جہاں کے سر پر لٹکنے والی خطرناک تلوار کی رسی ٹوٹ گئی۔ چودھری ارشاد نے دوسری شادی کا اعلان کر کے ہر خاص و عام کو فرتہ حیرت میں ڈال دیا تھا۔ سب سے زیادہ مہلک بجلی تو نور جہاں کے حواس پر گری تھی۔ چودھری اس کی زندگی کا ساتھی اور اس کا محرم راز اس پر سوتن لا رہا تھا، اور وہ بھی جوان جہان، صرف 22 سال کی ایک الڑ مٹیار جو اس کی بیٹی رانی سے بھی 8 سال چھوٹی تھی۔ نور جہاں کا میکا اتنا طاقتور نہیں تھا کہ وہ کھلم کھلا چودھری کے اس منصوبے کی مخالفت کرتا، لہٰذا چودھری کو اپنے عزائم کی تکمیل کے لیے کسی دقت یا دشواری کا سامنا نہیں کرنا پڑا، اور نورین اس کی دوسری بیوی بن کر حویلی میں آ گئی۔ نورین 21 سے 22 سال کی ایک جوان لڑکی تھی، اور اس کے مقابلے میں چودھری کا 62 سالہ بڑھاپا تھا، لیکن چودھری نے اگر یہ قدم اٹھایا تھا تو جگ ہنسائی کے لیے نہیں، اس نے بہت سوچ بچار کے بعد ہی دوسری شادی کا فیصلہ کیا تھا۔ شادی کے کچھ عرصے بعد ہی چودھری ارشاد نے ثابت کر دیا کہ وہ ساٹا پاٹا ہے۔ نورین سے اس کی شادی کو 5 ماہ ہی ہوئے تھے کہ حویلی کے در و دیوار نے یہ خوشخبری سنی کہ اس حویلی میں کوئی نیا مہمان آنے والا ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ چودھری کا جانشین اور وارث ہو۔ نورین ادھر امید سے ہوئی، ادھر جیسے نور جہاں کا دل بجھ کر رہ گیا۔ ظاہر ہے نورین اس کے مقابلے میں زیادہ حسین، زیادہ جوان تھی، اور آنے والے دنوں میں وہ چودھری کے بچے کو بھی جنم دینے والی تھی، اور اگر وہ بچہ لڑکا ہوتا تو پھر یہ سیدھی سیدھی نور جہاں کی شکست تھی۔ ظاہر ہے اس عمل کے بعد نورین کو اس پر سبقت حاصل ہو جاتی، گویا وہ یعنی کہ نورین چودھری ارشاد کی توجہ کا محور و مرکز بن کر رہ جاتی۔ نور جہاں منفی انداز میں سوچ رہی تھی، لیکن چودھری ارشاد کی سوچ ایسی نہ تھی۔ نور جہاں کی وہ اب بھی وہی قدر کر رہا تھا جو نورین کی آمد سے پہلے تھی، لیکن نور جہاں کو اس کی محبت میں اب مصنوعی اور کھوکھلا پن محسوس ہوتا تھا۔ اسے یوں لگتا جیسے چودھری محض خانہ پوری کے لیے اس کا خیال رکھتا ہے۔ نور جہاں کے ذہن میں یہ بات نقش ہو چکی تھی کہ نورین کی آمد کے بعد چودھری کی اس میں دلچسپی اور توجہ ختم ہو گئی ہے۔
لہٰذا اس کے مثبت عمل کو بھی خانہ پوری اور رواداری کے کھاتے میں ڈال رہی تھی۔ اگر وہ نورین کا نسبتاً زیادہ خیال رکھ رہا تھا تو اس کی فطری وجوہات تھیں۔ وہ ظاہر ہے ایک جوان اور نئی نویلی بیوی تھی، جبکہ اس کے مقابلے میں نور جہاں بوڑھی اور کڑوی کسیلی ہو چکی تھی۔ خاص طور پر جب سے نورین نے حویلی میں قدم رکھا تھا، چودھری کے ساتھ نور جہاں کا طرز عمل بڑا روکھا اور بیگانگی کا ہو گیا تھا۔ وہ ہر وقت چودھری سے شاکی اور خفا دکھائی دیتی تھی۔ شاید یہ اس کے اندر کا غصہ اور ناپسندیدگی تھی جو اسے چودھری بدلا بدلا اور پرایا پرایا سا نظر آتا تھا۔ اس وقت تو نور جہاں کے سینے پر گویا سانپ ہی لوٹ گئے جب چودھری ارشاد نے گاؤں کی 3 ماہر دائیوں کو نورین کے طبی اور نفسیاتی معائنے کے لیے حویلے میں بلا لیا۔ مذکورہ دائیاں اس کام میں بڑی مہارت رکھتی تھیں کہ وہ حاملہ عورت کا جسمانی اور نفسیاتی تجزیہ کر کے بتا دیا کرتی تھیں کہ وہ بیٹے کو جنم دے گی یا بیٹی کو۔ اس زمانے میں الٹرا ساؤنڈ ایسی سہولت لوگوں کو میسر نہیں تھی، لہٰذا تجربے کار اور کونامرد دائیوں سے ایسے معاملات میں ماہرانہ مدد لی جاتی تھی۔ 2 دائیوں نے نورین کے طبی معائنے، اس کی نشست و برخاست کے مشاہدے اور پیٹ کے پھیلاؤ کا جائزہ لینے کے بعد فتویٰ صادر کر دیا کہ نورین کے یہاں اولاد نرینہ ہوگی، جبکہ تیسری اور عمر رسیدہ دائی نے اپنی ہم عصر دائیوں کے فتوے کی تصدیق کر دی۔ ان دائیوں کے متفقہ فیصلے اور دعوے نے چودھری کو خوشی سے سرشار کر دیا۔ اس نے ان میں سے سب سے زیادہ عمر رسیدہ اور تجربے کار دائی سے کہا کہ تم نورین کی دیکھ بھال کرو گی، اور جب تک نورین میرے بیٹے کو جنم نہیں دے لیتی تم اس کے آس پاس ہی رہو گی۔ چودھری صاحب، آپ مجھے اتنی عزت دے رہے ہیں، اس لیے میں آپ کا جتنا بھی شکریہ ادا کروں کم ہے۔ وہ گہری سنجیدگی سے بولی، لیکن میرے ساتھ ایک مسئلہ ہے۔ کیسا مسئلہ؟ چودھری نے سوالی انداز میں اس کی طرف دیکھا۔ وہ بڑی عاجزی سے بولی، چودھری صاحب، میں صبح سے شام تک آپ کی حویلی میں رہ سکتی ہوں، مگر رات کو مجھے اپنے گھر ہی جانا ہوگا۔ میرا گھر والا بہت ضعیف اور بیمار ہے، میں رات میں اسے اکیلا نہیں چھوڑ سکتی، یہ میری مجبوری ہے۔ وہ اپنے شوہر کو ضعیف اور بوڑھا کہہ رہی تھی، جبکہ خود بھی 60 سے اوپر کی تھی، جس سے ظاہر ہوتا تھا کہ اس کا شوہر 70 کے پیٹے میں ہوگا۔ بہرحال چودھری ارشاد نے اس کی مجبوری کا احساس کرتے ہوئے کہا، مجھے منظور ہے صفیہ، تم صبح ناشتہ وغیرہ سے فارغ ہو کر حویلی آ جایا کرو اور جیسے ہی سورج ڈھلے اپنے گھر چلی جایا کرو۔ اگر رات میں کبھی نورین کو تمہاری ضرورت محسوس ہوئی تو میں تمہیں گھر سے بلا لوں گا، لیکن تمہیں مجھ سے ایک وعدہ کرنا ہوگا۔ چودھری نے جملہ ادھورا چھوڑ کر سوالیہ نظر سے صفیہ کی طرف دیکھا تو اس نے جلدی سے پوچھا، کیسا وعدہ چودھری صاحب؟ جب نورین کے آخری دن شروع ہوں گے تو پھر تمہیں زچگی تک دن رات حویلی ہی میں رہنا ہوگا۔ چودھری نے بسد اصرار کہا تو صفیہ نے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے کہا، ٹھیک ہے چودھری صاحب، آپ نے میری بات مانی ہے تو میں آپ کی بات مان رہی ہوں۔ چنانچہ اسی روز سے صفیہ نورین کی دائی مقرر کر دی گئی اور اس کے ساتھ ہی نورین کے لیے اس کے مشوروں کا بھی آغاز ہو گیا۔ دیگر تجاویز کے ساتھ ہی اس نے چودھری ارشاد سے کہا، چودھری صاحب، آپ دونوں وقت نہایت پابندی کے ساتھ چھوٹی چودھرائن جی کو بھینس کا دودھ بھی پلانا شروع کر دیں۔ اس سے کیا ہوگا؟ چودھری نے پراشتیاق لہجے میں کہا، جو مائیں حمل کے دوران میں باقاعدگی سے دودھ پیتی ہیں ان کی اولاد گوری اور خوبصورت پیدا ہوتی ہے۔ وہ فلسفیانہ انداز میں بولی، آپ میرے مشوروں پر عمل کریں گے تو آپ کا بچہ بہت ہی خوبصورت ہوگا۔ نورین تو ویسے بھی دودھ شوق سے پیتی ہے۔ چودھری خوش ہوتے ہوئے بولا، میں آج ہی سے اس کے لیے ایک بھینس مخصوص کر دیتا ہوں۔ تھوڑی دیر کے بعد صفیہ تو سلام کر کے رخصت ہو گئی اور چودھری اپنی آنے والی اولاد نرینہ کے بارے میں سوچ سوچ کر خوش ہونے لگا۔ اس نے صفیہ دائی کو بہت زیادہ انعام و اکرام سے نوازنے کے وعدے بھی کیے تھے، کیونکہ اس کی پیش گوئی اور بعد ازاں محبت و نگہداشت کے نتیجے میں اس حویلی میں چودھری کا وارث جنم لینے والا تھا، اور یہ کوئی معمولی بات نہیں تھی۔ چودھری کے باڑے میں 6 کالی بھینسیں، 3 گائیں، 4 بکریاں اور 2 اعلیٰ نسل کے گھوڑے موجود تھے، اور یہ گھوڑے چودھری کی ذاتی سواری کے لیے استعمال ہوتے تھے۔ 6 بھینسیں تو باڑے میں بندھی تھیں اور وہ ماشاءاللہ اچھا خاصا دودھ بھی دیتی تھیں، لیکن وہ کیا کہتے ہیں کہ یہ عالم شوق کا دیکھا نہ جائے، یا نیا نیا فقیر اور نیا نیا امیر، جو بھی کر لے کم ہے کہ مستاق چودھری کو چھوٹی چودھرائن کے لیے الگ سے ایک بھینس پالنے کی سوجی۔ چنانچہ ایک خوبصورت صحت مند بھوری بھینس خریدی گئی۔ نہ صرف خریدی گئی بلکہ اس کی دیکھ ریکھ، کھلائی پلائی اور دودھ وغیرہ نکالنے کے لیے ایک ملازم کو بھی مخصوص کیا گیا۔
इस मुलाजिम का नाम था इनायत उर्फ इनायता, जो बाड़े का इंतजाम भी चलाता था। लेकिन यहीं से एक दिलचस्प मगर कोफ्त भरी कहानी का आगाज भी हुआ। चौधरी हवेली के अंदर जिस तरह छोटी चौधराइन के नाज नखरे उठा रहा था, वैसे ही हवेली के बाहर भी नौरीन के हवाले से इसकी सरगर्मियां बड़े जोशो खरोश से जारी थीं। इसने नौरीन को दूध पिलाने के लिए भूरी भैंस का बंदोबस्त तो कर लिया था। इसके साथ ही उसने इनायत को सख्ती से ताकीद कर दी थी कि वो भूरी भैंस का दूध खुद अपने हाथों से निकालेगा और खुद ही जाकर दूध वाला बर्तन चाची बिस्मिल्लाह के हवाले करेगा। चाची बिस्मिल्लाह वो मुलाजमा खास थी जिसे सिर्फ और सिर्फ नौरीन की देखभाल के लिए मखसूस कर दिया गया था, और वो चौधरी इरशाद के भरोसे की औरत थी। जिस तरह के चौधरी इनायत पर एतमाद करता था। जब इंसान की जिंदगी में कुछ ऐसा वकूअ पजीर होने जा रहा हो जो इसकी शदीद ख्वाहिश हो, लेकिन इस ख्वाहिश की तकमील के इम्कानात दिखाई न दे रहे हों, तो फिर हर लम्हा उसे एक धड़का सा लगा रहता है। दिल में तरह तरह के खदशे और जहन में किस्म किस्म के अंदेशे सर उठाने लगते हैं। चौधरी इरशाद भी इन दिनों कुछ ऐसी ही मुतज़ब्ज़ब कैफियत का शिकार था। अंदेशों, वसवसों और खदशात की राह रोकने के लिए वो हद दर्जा मोहतात हो गया था। वो नहीं चाहता था कि मामूली सी कोताही या ज़रा सी बेएहतियाती कोई गुल खिलाकर बना बनाए काम को बिगाड़ दे। नौरीन के केस को उसने हाथ का छाला बना लिया था। चौधरी इरशाद जितना ज़्यादा मोहतात और अलर्ट था, इनायत भी इतना ही होशियार और चौकन्ना था। लेकिन इसकी तमाम तर होशियारी और चालाकी उस वक्त खाक में मिलकर रह गई जब पहले ही कदम पर इसे नाकामी का मुंह देखना पड़ा। पहले दिन जब वो भूरी भैंस का दूध निकालने के लिए उसके नीचे बैठा, तो भैंस ने शदीद तरीन रद्द अमल का मुजाहरा किया। इसके हाथ लगाते ही भैंस ने उछल कूद मचाना शुरू कर दी। यूं महसूस होता था जैसे किसी नादीदा कुव्वत ने भूरी भैंस को कोई शदीद ज़र्ब लगा दी हो। वो बार बार सर को झटकती, चारों कदमों पर उछल उछल कर गोल गोल घूमती। इनायत काफी देर तक इसे पुचकारने संभालने की कोशिश करता रहा, लेकिन भैंस ने इसकी एक न सुनी। नतीजा साफ जाहिर है कि वो भैंस का दूध निकालने से कासिर रहा, और इस नाकामी का नतीजा ये निकला कि इसे चौधरी इरशाद की डांट फिटकार खाना पड़ी, और फिर ये सिलसिला चल निकला। इनायत जब भी दूध निकालने के लिए उसके नीचे बैठता, वो शदीद रद्द अमल का मुजाहरा करने लगती। भूरी भैंस के इस अजीब व गरीब कारनामे का सबब जानने की मुत्तईद कोशिशें की गईं। मसलन ये चेक किया गया कि इसे डंगरों की कोई मखसूस बीमारी तो नहीं, हालांकि इस बात के इम्कानात सिफर के बराबर थे। वो चौधरी के डेरे पर आने से पहले अच्छा खासा और सेहत अफजा दूध दे रही थी। इसके दूध पर बड़ी मोटी बालाई आती थी वगैरह वगैरह, लेकिन अब तो इसने दूध देना ही छोड़ दिया था। एक तरकीब के भी आजमाइश की गई कि इनायत के बजाय बाड़े के किसी दूसरे मुलाजिम को बर्तन देकर इसका दूध निकालने को कहा गया, इस ख्याल से कि कहीं इसे इनायत का हाथ पसंद न हो। लेकिन इस गैर मंतकी कोशिश का नतीजा भी वही बरामद हुआ, यानी ढाक के 3 पात। ये तमाम तर वाहियात सूरत हाल तो जारी और सारी थी, लेकिन इसमें सबसे बुरा हाल बेचारे इनायत उर्फ इनायता का था। एक तरफ तो इसे अपनी नाकामी बल्कि शकस्त पर झुंझुलाहट का सामना था, तो दूसरी जानिब चौधरी इरशाद की डांट फटकार ने इसके दिमाग को फोड़े की मानद बना दिया था। बिलाखिर एक रोज उसने इस मसले की जड़ खोद ही निकाली। जनाब, यही शैतान है हमारी परेशानी की वजह। इनायत ने कोने में बेंच पर बैठे कैसर उर्फ कैसू की जानिब उंगली से इशारा करते हुए कहा, आज इत्तेफाक ही से ये हमारे हत्थे चढ़ गया है, वरना पता नहीं और कितने दिन तक हमें चौधरी साहब की छिड़कियां सुनना पड़ती। इनायता, मैंने ठहरे हुए लहजे में पूछा, भूरी भैंस की उछल कूद और दूध देने के लिए आमादा न होने का इस लड़के से क्या ताल्लुक है? बड़ा गहरा ताल्लुक है सरकार, वो गहरी संजीदगी से बोला। पता है ये मरदूद इतने दिन से कर क्या रहा था? उसने कुछ ऐसे अंदाज से जुमला नामुकम्मल छोड़कर सवालिया नजरों से मेरी जानिब देखा जैसे अपनी दानिश में कोई बहुत बड़ा इंकिशाफ करने जा रहा हो। मैंने नफी में गर्दन हिलाते हुए कहा, मुझे नहीं मालूम, तुम बताओ। वो बताने लगा, बाड़े की हदबंदी वाली दीवार के साथ साथ थोड़े थोड़े फासले पर मुख्तलिफ दरख्त लगे हुए हैं। इन्हीं में जामुन का एक बहुत बड़ा दरख्त है जिसकी शाखों का फैलाव बाड़े के बाहर तक चला गया है। बैरूनी दीवार चूंकि ज्यादा ऊंची नहीं है, लिहाजा बाड़े के बाहर से भी इस तरह जामुन के दरख्त पर चढ़ा जा सकता है कि अंदर मौजूद लोगों को कोई खबर न हो, क्योंकि दरख्त की शाखें इस तरह बाड़े के बाहर तक गई हुई हैं कि वहां दीवार वाज़ेह तौर पर दिखाई नहीं देती।
یہ شیطان چپکے سے اس درخت پر چڑھ کر خود کو شاخوں اور پتوں میں چھپا کر بیٹھ جاتا تھا، اور جیسے ہی میں بھوری بھینس کا دودھ نکالنے کے لیے برتن لے کر اس کے نیچے بیٹھتا، یہ اپنی کارروائی شروع کر دیتا۔ اتفاق سے بھوری بھینس کو دوسری بھینسوں سے تھوڑے فاصلے پر الگ کنڈلی پر باندھا گیا ہے، اور چارے والی یہ کنڈلی اسی دیوار کے قریب ہے جہاں جامن کا درخت کھڑا ہے۔ اور بھوری بھینس کالی بھینسوں کے قریب ہے یا دور؟ میں نے اس کی بات کاٹتے ہوئے پوچھا۔ تم مجھے صرف اتنا بتاؤ کہ یہ لڑکا وہاں جامن کے درخت پر چھپ کر ایسی کون سی کارروائی کرتا تھا کہ بھوری بھینس دودھ دینے سے انکاری ہو جاتی؟ کیا یہ کوئی جادو وغیرہ جانتا ہے؟ شکل سے تو یہ ایسا نظر نہیں آتا۔ جناب، یہ غلیل اور غلوں کے ساتھ وہاں چھپ کر بیٹھتا تھا، عنایت نے بتایا۔ جب میں نے اسے پکڑا تو اس کے پاس سے ایک غلیل اور درجنوں غلے برآمد ہوئے تھے جو اس نے اپنی جیب میں بھر رکھے تھے۔ اس کے غلے بھی عام پتھر نہیں تھے، بلکہ اس نے چھوٹے چھوٹے نوکیلے سنگریزے جمع کر رکھے تھے جو جہاں بھی لگیں جان نکال دیں۔ اس پر اس کمبخت کا نشانہ بھی غضب کا ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ کرتا کیا تھا۔ وہ لمحے بھر کے لیے رکا اور پھر ایک گہری سانس خارج کرنے کے بعد بولا، میں جیسے ہی دودھ نکالنے کے لیے بھوری کے نیچے بیٹھتا، یہ مردود نشانہ باندھ کر بھینس کی تھوتنی، ناک یا کان وغیرہ پر وار کر دیتا۔ نوکیلے سنگریزے کی ایسی دردناک چوٹ لگتی کہ بھینس تڑپ کر رہ جاتی۔ وہ بیچاری بے زبان یہ تو بتا نہیں سکتی تھی کہ اسے کیا تکلیف ہے، بس وہ سر جھٹک جھٹک کر اور اچھل کود مچا کر اپنی تکلیف اور برہمی کا اظہار کرتی تھی۔ میں جب دودھ نکالنے کے لیے بھوری کے نیچے بیٹھتا تھا تو جامن کا درخت میری پشت پر پڑتا تھا، اس لیے بھی میں کیسو کی کارروائی تک نہ پہنچ سکا۔ آج میں دوسری جانب سے دودھ نکالنے کے لیے بیٹھا تو اس بدماش کی بدماشی میری نظر میں آ گئی۔ بھوری جیسے ہی اچھلی، غیر ارادی طور پر میری نگاہ سامنے اٹھ گئی اور اسی وقت مجھے جامن کی شاخوں کے اندر غیر معمولی حرکت نظر آئی۔ بعد میں کیسو ہی کی زبانی پتہ چلا کہ اس کا پاؤں پھسل گیا تھا، جس کی وجہ سے پتوں میں کھڑکھڑاہٹ پیدا ہوئی تھی۔ بہرحال، اس نے مزید کہا، اس وقت میرے ذہن میں ہرگز یہ خیال نہیں تھا کہ جامن پر جو کوئی بھی ہے وہی بھوری کے مسئلے کا سبب ہے۔ میں نے فوراً صدیق، اچھو اور خاور کو آوازیں دیں اور انہیں صورتحال سے آگاہ کیا۔ پھر ہم سب نے فوری کارروائی کر کے اس خبیث کو پکڑ لیا۔ ہمیں متحرک ہوتے دیکھ کر یہ درخت سے نیچے اتر آیا تھا اور وہاں سے فرار ہونے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن ہم نے اس کی کوشش ناکام بنا دی اور 1 منٹ کے اندر ہم نے گھیرا ڈال کر اسے قابو کر لیا۔ اس کے پاس سے غلیل اور غلے بھی برآمد ہوئے۔ میں نے جب 1-2 جھانپڑ رسید کیے تو اس نے فوراً اقرار کر لیا کہ بھوری کی تمام تر تکلیف اور پریشانی کا سبب یہی تھا۔ یہ دیکھیں اس کی غلیل اور غلے۔ بات کے اختتام پر عنایت نے ایک غلیل اور اس کا ایمونیشن میرے حوالے کر دیا۔ میں نے گھورتی ہوئی نظر سے بینچ پر بیٹھے ہوئے کیسو کی طرف دیکھا اور کڑے لہجے میں پوچھا، یہ غلیل اور غلے تمہارے ہی ہیں؟ جی، وہ تھوک نگلتے ہوئے بولا۔ تم بھوری بھینس کو کیوں ستاتے تھے؟ میں نے سوال کیا۔ اس نے جواب نہیں دیا، بلکہ سہمی ہوئی نظر سے مجھے دیکھتا چلا گیا۔ بولو، میری بات کا جواب دو، میں نے اپنا سوال دہرایا۔ وہ کچھ نہیں بولا، خاموشی سے مجھے دیکھتا ہی رہا۔ جناب، دیکھا آپ نے؟ عنایت نے طنزیہ لہجے میں کہا، یہ کیسا میسنا بنا ہوا ہے؟ یہ سوال تو ہم نے 36,000 مرتبہ اس سے پوچھا ہے، لیکن یہ زبان کھولنے کو تیار ہی نہیں۔ جب اس نے مجھے کچھ نہیں بتایا تو ہم اسے پکڑ کر چودھری صاحب کے پاس لے گئے تھے۔ انہوں نے بھی سخت اور نرم دونوں طریقوں سے اس کی زبان کھلوانے کی کوشش کی ہے۔ تنگ آ کر چودھری صاحب نے مجھے حکم دیا کہ میں اسے آپ کے حوالے کر دوں۔ آپ ہی تفتیش کے ذریعے سے اگلوا سکتے ہیں کہ اس کی یہ واہیات شرارت کیا تھی اور اس کا مقصد کیا تھا۔ وہ لمحاتی توقف کے بعد اضافہ کرتے ہوئے بولا، اور اب یہ آپ کے حوالے ہے۔ ہاں، تم بالکل ٹھیک کہہ رہے ہو، میں نے بدستور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، لیکن میں تمہیں ہاتھ بھی نہیں لگاؤں گا، ایک تھپڑ بھی نہیں ماروں گا۔ وہ بے یقینی سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے پوچھا، کیا تم میری بات کو مذاق سمجھ رہے ہو؟ لیکن وہ لوگ تو مجھے تھانے اسی لیے لے کر آئے ہیں، وہ بکھرے ہوئے لہجے میں بولا۔ انہوں نے مجھے بہت مارا ہے جی۔ وہ عنایتہ کہہ رہا تھا کہ تھانے دار مجھے سولی پر چڑھا دے گا اور آپ، وہ بولتے بولتے رک گیا۔ میرا نام اور ہمدردانہ رویہ اسے پریشان کر رہا تھا۔ ظاہر ہے جب کیسو نے عنایت اور چودھری کی تفتیش کے سامنے ہتھیار نہیں ڈالے تو انہوں نے تھانے کے حوالے سے پتہ نہیں اسے کیسی کیسی خطرناک دھمکیاں دی ہوں گی۔ میرا انداز چونکہ ان دھمکیوں سے لگا نہیں کھاتا تھا،
لہٰذا وہ خوفزدہ ہونے کے ساتھ ساتھ گہرے تذبذب کا بھی شکار تھا۔ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ وہ میری نرمی کو کوئی گہری چال سمجھ رہا ہو۔ میں تمہیں ماروں گا، نہ سولی پر چڑھاؤں گا اور نہ ہی پھانسی پر لٹکاؤں گا، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، کیونکہ تم نے کوئی جرم ہی نہیں کیا۔ اس کی حیرت اور بے یقینی میں حد درجہ اضافہ ہو گیا۔ لرزتی ہوئی آواز میں اس نے کہا، اور وہ بھوری بھینس کو جو میں نے غلیل سے، وہ تمہاری نادانی تھی کیسو؟ میں نے اس کا جملہ قطع کرتے ہوئے دھیمی آواز میں کہا، وہ سب کچھ تم کسی کے کہنے میں آ کر رہے تھے، اس میں تمہارا کوئی قصور نہیں۔ لیکن آپ کو کیسے پتا چلا کہ وہ جلدی سے بولا کہ میں کسی کے کہنے میں آ کر غلیل سے بھوری بھینس کو تنگ کرتا تھا؟ تم یہ تو مانتے ہو نا میں اس علاقے کا تھانے دار ہوں؟ میں نے پوچھا۔ جی ہاں، اس نے اپنی منڈی کو اسبات میں حرکت دی۔ جو شخص تھانے میں تھانے دار بن کر بیٹھا ہوتا ہے نا، میں نے اس کی طرف دیکھ کر سمجھانے والے انداز میں کہا، اسے علاقے کے ایک ایک شخص کے بارے میں اچھی طرح خبر ہوتی ہے۔ میں بھی جانتا ہوں کہ یہاں کون کون شریف اور کون کون بدماش ہے۔ تم بہت ہی بھولے بھالے اور سیدھے سادے بچے ہو، بس ذرا لالچ میں آ گئے تھے اور کسی کے کہنے میں آ کر تم نے غلیل والی حرکت شروع کی تھی، ہے نا؟ جی آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، وہ تائیدی انداز میں بولا۔ ہم اس شخص کے بارے میں بعد میں بات کریں گے جس نے تمہیں اس کام پر لگایا تھا، میں نے کیسو کے اعتماد میں توانائی بھرتے ہوئے کہا۔ پہلے تم مجھے اپنے بارے میں بتاؤ۔ میرا ہر انداز اس کے لیے حیرت اور استعجاب کا ایک نیا در کھول رہا تھا۔ اس میں اس بیچاری کی سوچ کا کوئی قصور نہیں تھا۔ اس تھانے اور تھانے دار کے حوالے سے اس کے معصوم ذہن میں جو بھی تصور تھا، میں اس کے برعکس ثابت ہو رہا تھا۔ میرے طرز عمل کے جواب میں اس نے مجھ سے پوچھا، میں اپنے بارے میں کیا بتاؤں جی؟ کیا تم بھی فتح پور ہی میں رہتے ہو؟ جی ہاں، اس نے اس بات میں گردن ہلائی۔ تمہارے بہن بھائی ماں باپ کہاں ہیں؟ میں نے بڑے دھیمے انداز میں اسے ٹٹولنا شروع کیا۔ چودھری کے بندوں نے کافی دیر سے تمہیں گھیر رکھا ہے اور تمہارے ساتھ مار پیٹ بھی کی ہے۔ تمہارے گھر والوں میں سے ابھی تک کوئی آگے کیوں نہیں آیا؟ میرا کوئی ہوگا تو آگے آئے گا نا جی، وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولا۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ جناب میری صرف ایک ماں ہے، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا۔ اس بیچاری کو تو پتہ بھی نہیں اس واقعے کی خبر ہوئی بھی ہے کہ نہیں۔ جب تمہاری پکڑ کی خبر باڑے سے لے کر چودھری ارشاد کی حویلی تک گردش کر رہی ہے تو پھر تمہاری ماں کو کیسے پتہ نہیں چلا ہوگا؟ میں نے پوچھا۔ وہ گاؤں میں تو موجود ہے نا؟ جی ہاں، وہ گاؤں میں موجود ہے اور اس وقت وہ بھٹی میں دانے وغیرہ بھون رہی ہوگی، اس نے جواب دیا۔ دراصل ہمارا گھر گاؤں کے دوسرے کنارے پر ہے اور باڑہ اس کے کنارے پر۔ ویسے بھی میں دن میں زیادہ وقت باہر ہی گھومتا پھرتا رہتا ہوں، جب سورج غروب ہونے پر آتا ہے تو میں گھر کا رخ کرتا ہوں۔ اب شام ہونے ہی والی ہے، ہو سکتا ہے کہ جب میں گھر نہ پہنچوں تو اماں کو میری فکر ہو۔ وہ لمحے بھر کے لیے رکا اور پھر بولا، چودھری کے بندے مجھے باڑے کے باہر سے پکڑ کر سیدھے حویلی کی طرف لے آئے تھے اور پھر انہوں نے مجھے آپ کے پاس تھانے پہنچا دیا۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ گاؤں کے جس حصے میں میرا گھر ہے ادھر کے لوگوں کو بھی اس واقعے کا ابھی پتہ ہی نہ چلا ہو۔ میں گھر نہیں جاؤں گا تو اماں بہت پریشان ہوگی تھانے دار جی۔ وہ بات ختم کر کے اس نے رحم طلب انداز میں مجھے دیکھا۔ میں اس کی نگاہ میں چھپے ہوئے مطلب کو بخوبی سمجھ رہا تھا۔ وہ مجھ سے گھر جانے کی اجازت طلب کر رہا تھا، لیکن یہ فوری طور پر ممکن نہیں تھا۔ ابھی مجھے اس سے بہت کچھ پوچھنا تھا۔ میں اپنے ذہن میں استعداد سوالات کے جوابات حاصل کیے بغیر اسے چھوڑ نہیں سکتا تھا، لہٰذا نرمی بھرے انداز میں کہا، ہاں یہ تو ہے بھائی، ایک ماں کو اپنے بچے کے لیے پریشان تو ہونا ہی چاہیے، لیکن تمہیں اپنی ماں کی پریشانی کے لیے زیادہ فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں۔ جب تم معمول کے مطابق شام کو گھر نہیں پہنچو گے تو تمہاری اماں کو پریشانی لاحق ہوگی۔ ظاہر ہے وہ تمہیں ڈھونڈنے کے لیے نکلے گی، پھر اسے پتہ چل جائے گا کہ چودھری کے بندے تمہیں باڑے کے باہر سے پکڑ کر حویلی لے گئے ہیں۔ وہ تمہاری تلاش میں حویلی پہنچے گی اور پھر اسے بتایا جائے گا کہ تمہیں تھانے والوں کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ اس کے بعد وہ یقیناً تھانے آئے گی اور یہاں تم سے ملاقات ہو جائے گی۔ تو پھر آپ مجھے اماں کے ساتھ جانے دیں گے نا گھر؟ اس نے پراشتیاق انداز میں مجھ سے کہا۔ اس کی آنکھوں میں امیدوں کے جگنو جگمگا رہے تھے اور ان لمحات میں کیسو مجھے پہلے سے بھی کہیں زیادہ معصوم اور پیارا لگا۔ میں نے اس کی تمناؤں کی حوصلہ افزائی کرتے ہوئے کہا، ہاں کیسو، تمہیں تمہاری اماں کے ساتھ جانے کی اجازت دے دوں گا، اور یہ وعدہ بھی کہ آئندہ پھر کبھی تھانے بھی تمہیں نہیں بلاؤں گا۔
लेकिन इसके लिए तुम्हें भी मुझसे एक वादा करना होगा। कैसा वादा जी? वो उलझन ज़दा नज़र से मुझे तकने लगा। अब मैं तुमसे जो भी पूछूंगा इसका तुम सच्चा और खरा जवाब दोगे। मैंने इसकी सवालिया नज़र का ताक़ुब करते हुए कहा, इस बात का वादा? मैंने तो पहले भी आपसे कोई झूठ नहीं बोला था थानेदार साहब, इसीलिए तो मैं तुम्हारे साथ नरमी का बर्ताव कर रहा हूँ। मैंने तसल्ली भरे लहजे में कहा, आगे भी सच बोलोगे तो मैं न सिर्फ तुम्हारे साथ नरमी से पेश आऊँगा बल्कि तुम्हें थाने से जाने की इजाज़त भी दे दूँगा। मैं सच बोलूँगा जी, बिल्कुल सच बोलूँगा। वो नन्हे बच्चों की मानित मचल कर बोला। आप पूछे जी, क्या पूछना है? अब मुझे तुमसे जो कुछ भी पूछना है वो 15 मिनट के बाद पूछूंगा। मैंने रेस्ट वॉच पर निगाह डालते हुए कहा। 15 मिनट बाद क्यों जी? वो ताज्जुब खेज अंदाज में मुझे देखने लगा। हम दोनों एक मर्तबा फिर रूबरू बैठे हुए थे। नमाज मगरिब की अदायगी के लिए जाते हुए मैं केसू को हवलदार बशीर अहमद के सुपुर्द कर गया था और इसे ये भी हिदायत की थी कि वो बच्चे के लिए खाने पीने का भी बंदोबस्त करे ताकि जहन के साथ साथ उसकी जिस्मानी तवानाई भी बहाल हो जाए। हवलदार ने मेरी हिदायत पर मिनोअन अमल किया था और कैसर उर्फ केसू अब खासा हशाश बशाश और फ्रेश दिखाई दे रहा था। इस वक्त वो मेरे कमरे में बैठा था। केसू से सवाल जवाब के दौरान में मुझे उसके घरेलू हालात के बारे में भी चंद बातों का पता चला था जिनका जिक्र करना मैं भूल गया हूँ। मसलन ये कि वो अपने वालिदैन की अकलौती औलाद था। 1 साल पहले उसका बाप ताजदीन इंतकाल कर गया था और केसू की माँ सुगरा ने उसे पाल पोस कर बड़ा किया था। सर पे चूंकि बाप का साया मौजूद नहीं था और माँ की तरफ से भी खासा लाड प्यार मिला था, चुनाचे वो एक हद तक बिगड़ गया था। दिन का ज्यादा हिस्सा वो खेल कूद में घर से बाहर गुजारता। उसका मशगला कंचे पंतक उड़ाना, गुलेल की मदद से चिड़िया और कबूतर का शिकार करना, छोटी नहर में नहाना, खेतों में से तरबूज और खरबूजे और बाग में से मुख्तलिफ फल चुराकर खाना था। बिलाशुबा वो एक तेज और होशियार लड़का था। केसू की माँ सुखरा पेशे के एतबार से माछन थी। उसने अपने घर के सामने ही रोटी वाला तंदूर लगा रखा था और वो सुबह दोपहर शाम इस तंदूर पर काम किया करती थी। मैं केसू की जाने मुतवज्जा हुआ तो मेरे कुछ बोलने से पहले ही वो पूछ बैठा, अब बताएं जनाब, आप मुझसे क्या पूछना चाहते हैं? मैंने जब तुमसे पूछा था कि तुमने किसी न किसी शख्स के कहने पर भूरी भैंस को तंग करना शुरू किया था तो तुमने जवाब दिया था कि हाँ। मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, फिर मैंने कहा था कि इस बंदे के बारे में हम बाद में बात करेंगे। कहा था ना? हाँ कहा तो था। वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला, लेकिन फिर आपने कोई बात ही नहीं की और नमाज पढ़ने चले गए। अब मैं नमाज पढ़कर वापस आ चुका हूँ। सच सच बताओ, तुम किस शख्स के कहने पर पिछले 8 दिन से ये हरकत कर रहे थे? जनाब, इस बंदे का नाम है अल्लाह दित्ता। वो इंकिशाफ अंगेज लहजे में बोला। मैंने पूछा, क्या अल्लाह दित्ता भी फतेहपुर ही में रहता है? जी हाँ। उसने इस बात में गर्दन हिलाई और बताया, सब लोग इसे चाचा अल्लाह दित्ता कहते हैं। अल्लाह दित्ता का हुलिया बताओ। मैंने दिलचस्पी लेते हुए सवाल किया, और मैं ये भी जानना चाहता हूँ कि अल्लाह दित्ता का घर किस तरफ वाक़ है। कैसर उर्फ कैसू ने बड़ी तफसील से अल्लाह दित्ता का हुलिया बयान किया, जिसके मुताबिक वो बंदा दुबला पतला और दराज कामत था, रंगत गहरी सांवली और हाथ पांव बड़े बड़े। इसके बालाई होंठ पर कट का निशान भी था, जो कई साल पहले होने वाले एक झगड़े की यादगार था। आखिर में कैसू ने कहा, थानेदार जी, अल्लाह दित्ता का घर ट्यूबवेल और बाग के दरमियान है। इसकी कोई औलाद नहीं। तुम्हारी अल्लाह दित्ता से कैसे मुलाकात हुई थी? मैंने कुरेदने वाले अंदाज में पूछा। और उसने तुमसे क्या कहा था? हम अक्सर ट्यूबवेल पर नहाने जाया करते हैं और बाग में भी, वो वजाहत करते हुए बोला। और आते जाते अल्लाह दित्ता से सामना हो जाता था। ये कोई 8-10 दिन पहले की बात है। वो दोपहर का वक्त था। मैं इस दिन अकेला ही बाग में अमरूद तोड़ने गया था। मैं जेबों में अमरूद भरकर जैसे ही बाग से निकला, अल्लाह दित्ता से सामना हो गया। मैं इसे देखते ही घबरा गया। उसने मुझे सर से पांव तक घूर कर देखा और मायना खेज अंदाज में बोला, बाग में से चोरी करके आ रहे हो ना? बेसाख्ता मेरे हाथ अमरूदों से भरी हुई जेबों पर चले गए। उसने पूछा, आज क्या शिकार करके लाए हो? अमरूद। तुम्हारे दूसरे शैतान साथी कहाँ हैं? उसने पूछा। वो सब नहर पर गए हुए हैं तरबूज लेकर। आज तुम इनके साथ क्यों नहीं गए? आज सुबह से मुझे हल्का हल्का बुखार है, उसने बताया। इसीलिए तुम बाग में घुस गए? वो मेरी बात पूरी होने से पहले ही बोल उठा। चोर चोरी छोड़ सकता है, हेरा फेरी नहीं। इस वक्त माली आराम करता है, इसलिए तुम लोगों को मौका मिल जाता है। मैं चाहूँ तो तुम्हें पकड़कर
ابھی مالی کے حوالے کر سکتا ہوں۔ وہ ایسی پھیٹی لگائے گا نا کہ تمہارا سارا بخار ناک کے راستے نکل جائے گا، لیکن میں ایسا کروں گا نہیں۔ میں حیرت سے اس کا منہ دیکھنے لگا۔ اس کی بات کا مجھے یقین نہیں آیا تھا۔ وہ ایک طرف اشارہ کرتے ہوئے بولا، آؤ میرے ساتھ۔ میں اس کے پیچھے چل پڑا۔ ہم ٹیوب ویل سے آگے ٹہلی والا کھو کے پاس پہنچے اور کھو کی منڈیر پر بیٹھ گئے۔ اللہ دتا نے پہلے تو میرے نشانے کی بہت تعریف کی اور کہا کہ وہ مجھے غلیل سے چڑیوں کا شکار کرتے دیکھتا رہتا ہے۔ اگر میں اس کا ایک کام کرتا ہوں تو وہ مالی سے میری شکایت نہیں کرے گا اور مجھے 1 روپیہ بھی دے گا۔ میں اس کی بات سن کر خوش ہو گیا۔ وہ بولا، 1 روپیہ تو میں تمہیں پہلے دوں گا اور جب کام پورا ہو جائے گا تو پھر میں تمہیں پورے 5 روپے دوں گا۔ میری خوشی کا تو کوئی ٹھکانہ ہی نہیں تھا۔ میں نے پوچھا، چاچا کام تو بتاؤ، مجھے کرنا کیا ہے؟ پھر اس نے ٹھہر ٹھہر کر مجھے کام کے بارے میں بتایا کہ مجھے کسی محفوظ جگہ پر چھپ کر باڑے میں کھڑی بھوری بھینس کو تنگ کرنا ہے۔ جب بھی کوئی اس بھینس کا دودھ نکالنے بیٹھے مجھے غلیل کی مدد سے اسے پریشان کرنا تھا اور ایسا پریشان کرنا تھا کہ اس کا دودھ نہ نکالا جا سکے۔ بس جناب، پھر میں اس کام پر لگ گیا۔ وہ تھوڑی دیر کے لیے رکا اور پھر بولا، اللہ دتا نے 1 روپیہ تو اسی وقت دے دیا تھا اور میں انتظار کر رہا تھا کہ کب اس کا کام ختم ہو اور کب مجھے 5 روپے اور ملیں، لیکن اس سے پہلے ہی کام خراب ہو گیا۔ آج جامن کے درخت پر میرا پیر پھسلا اور پتوں کی کھڑکھڑاہٹ سے عنایتا کو شک ہو گیا۔ پھر جب میں درخت سے کود کر بھاگنے کی کوشش کر رہا تھا تو ان لوگوں نے مجھے پکڑ لیا اور اب میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہوں۔ اس زمانے میں 1 روپیہ اور 5 روپے کی بڑی اہمیت ہوتی تھی۔ جب بچوں کو روزانہ کی جیب خرچی آنا دو آنا ملتی ہو، وہاں 16 آنے کا روپیہ تو ان کے لیے بہت بڑی رقم تھا۔ کیسو کو 1 روپیہ ایڈوانس میں مل ہی چکا تھا اور اسے امید تھی کہ چاچا اللہ دتا ایک دن اسے 5 روپے بھی دے گا۔ بہرحال وہ دن آنے سے پہلے ہی کیسو رنگے ہاتھوں پکڑا گیا تھا، لیکن ایک بات مجھے حیرت میں ڈال رہی تھی کہ اس نے عنایتا اور اس ساتھی کی مار پیٹ کے نتیجے میں اپنی زبان پر قفل کیوں ڈالے رکھے تھا، اور خاص طور پر جب چودھری نے اس سے باز پوچھ کی تو بھی اس نے کچھ نہیں بتایا تھا۔ یہ معاملہ سمجھ میں نہیں آیا۔ 11-12 سال کا ایک بچہ اتنے مضبوط اعصاب کا مالک بھی ہو سکتا ہے، یہ امر میرے لیے قابل یقین نہیں تھا۔ میں نے اپنی الجھن دور کرنے کے لیے اسی سے پوچھ لیا، کیسو ایک بات تو بتاؤ، جب عنایتا اور اس کے ساتھی نے تمہیں مارا پیٹا تو تم نے انہیں چاچا اللہ دتا کے بارے میں کیوں نہیں بتایا تھا؟ تم مار کھاتے رہے لیکن زبان نہیں کھولی، اس کی کیا وجہ ہے؟ جواب دینے سے پہلے اس نے بے بسی سے مجھے دیکھا اور بولا، تھانے جات جی، ایک تو میں لالچ میں آ گیا تھا اور دوسری بات یہ کہ مجھے چاچا اللہ دتا کا بھی ڈر تھا۔ کیا مطلب؟ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ ذرا وضاحت کرو۔ مجھے لالچ تو اس بات کا تھا کہ اللہ دتا نے 5 روپے دینے کا وعدہ کیا ہوا تھا۔ وہ تھوک نگلتے ہوئے بولا، اللہ دتا نے مجھ سے کہا تھا کہ اگر میں نے کبھی اس کا نام لیا تو وہ پھر مجھے کبھی 5 روپے نہیں دے گا، اور وہ اس بات سے بھی مکر جائے گا کہ اس نے مجھے کوئی کام کرنے کو کہا تھا۔ تھانے دار جی، میں نے 1 روپے کی بہت ساری مزیدار چیزیں کھانی تھیں، اس لیے 5 روپے بھی حاصل کرنا چاہتا تھا، اسی لیے زبان بند رکھی تھی۔ سمجھو کہ تم نے ابھی زبان بند ہی رکھی ہوئی ہے۔ میں نے ایک فوری خیال کے تحت کہا، مجھے بھی تم نے اللہ دتا اور اس کے کام کے بارے میں کچھ نہیں بتایا۔ جی؟ وہ الجھن زدہ نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ لیکن میں نے تو آپ کو سب کچھ بتا دیا ہے تھانے دار صاحب۔ یہ راز صرف ہم دونوں کے درمیان رہے گا کہ تم نے مجھے سب کچھ سچ سچ بتا دیا ہے۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، تم باہر جا کر یہی کہنا کہ تم نے مجھے یہ بتایا ہے کہ بس شرارت میں تم بھوری بھینس کو تنگ کرتے تھے اور تمہاری اس شیطانی کا کوئی خاص مقصد نہیں تھا، اور مجھ سے جو پوچھے گا میں بھی اسے یہی بتاؤں گا۔ اسی طرح وہ چاچا اللہ دتا بھی تم سے ناراض نہیں ہوگا اور ہو سکتا ہے کہ وہ تمہیں 5 روپے بھی دے دے۔ وہ خوش ہوتے ہوئے بولا، آپ کتنے اچھے تھانے دار ہیں۔ میں اچھا تھانے دار اسی وقت تک ہوں بچے جب تک سامنے والا میرے ساتھ سیدھا رہتا ہے، میں نے مونچھوں پر تاؤ دیتے ہوئے کہا، اور کوئی بندہ مجھے چکر دینے کی کوشش کرے تو پھر میں اس کی کھال بھی اتار لیا کرتا ہوں۔ آپ تو ڈرا رہے ہیں مجھے، وہ سراسیمہ لہجے میں بولا۔ اگر تمہاری کسی گڑبڑ کا ارادہ نہیں تو پھر تمہیں بالکل نہیں ڈرنا چاہیے، میں نے یقین دلانے والے انداز میں کہا۔ میں نے تمہیں جو کچھ سمجھایا ہے خاموشی سے اس پر عمل کرنا، بس پھر سب کچھ ٹھیک رہے گا۔ وہ پیٹ کا کتنا مضبوط ہے اس بات کا تو مجھے بخوبی اندازہ ہو گیا تھا۔ عنایت اور چودھری ارشاد کی سختی کے سامنے جب اس نے زبان نہیں کھولی تو وہ یقیناً میری ہدایت کا بھی پاس کرتا۔
मेरी ताकीद के जवाब में उसने कहा, थानेदार जी, मैं आपकी हर बात मानूंगा, लेकिन जब चाचा अल्लादित्ता से आप पूछगछ करेंगे तो फिर मेरा राज खुल जाएगा। वो 11-12 साल का होने के बावजूद भी बातचीत से 17-18 साल से कम का नहीं था। उसकी बेबाकी और एतमाद पर मुझे हैरत थी। मैंने कहा, केसु, तुम बिल्कुल बेफिक्र हो जाओ, मैं अल्लादित्ता या चौधरी इरशाद से अपने अंदाज में बात करूंगा, तुम्हारा नाम कहीं नहीं आएगा। फिर तो ठीक है जनाब, उसने इत्मीनान भरी सांस खारिज की। मैंने पूछा, तुम भूरी भैंस के साथ जो कुछ करते रहे हो, इसके बारे में अल्लादित्ता के अलावा और किस किस को पता है? किसी को भी नहीं थानेदार जी, वो मजबूत लहजे में बोला। किसी को पता चलना भी नहीं चाहिए। मैंने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा, तुम मेरी बात समझ रहे हो ना? जी, चंगी तरह समझ रहा हूँ। ठीक है, शाबाश, मैंने तारीफी अंदाज में कहा। अब मैं तुम्हें घर भिजवाने का बंदोबस्त करता हूँ। फिर मैंने दरवाजे की जानिब मुंह करके कांस्टेबल को आवाज दी, हुक्मदाद। थोड़ी देर के बाद कांस्टेबल हुक्मदाद मेरे सामने खड़ा था। मैंने उंगली से केसु की जानिब इशारा किया और कांस्टेबल से कहा, हुक्मदार, तुम इसके साथ मौजा फतेहपुर तक जाओगे और इसे सुगरा माचन के घर पहुंचा कर आओगे, अभी और इसी वक्त। जी। कांस्टेबल ने सोचती हुई नजर से मुझे देखा और पूछा, आपने क्या नाम बताया मलिक साहब? किसका नाम? मैंने उल्टा इसी से सवाल कर डाला। माचन का जनाब, उसने कहा। सुगरा माचन? मैंने दोहराया और फिर पूछा, हकमदाद, क्या तुम केसु की माँ को जानते हो? वो वजाहत करते हुए बोला, जनाब, काफी देर से एक माई हमारे बरामदे में आई बैठी है। वो आपसे मिलने की जिद कर रही थी, लेकिन आप इस लड़के से पूछगछ कर रहे थे, इसलिए हमने इसे आपके कमरे में नहीं भेजा। वो लम्हाती तवक्कुफ के बाद बोला, वो माई भी अपना नाम सुगरा ही बता रही है। मेरी छठी इसने बड़ा वाज़ेह ऐलान कर दिया कि वो सुगरा केसु की माँ सुगरा माचन के सिवा और कोई नहीं हो सकती। अगले ही लम्हे मैंने कांस्टेबल को हुक्म दिया, हकमदाद, इस सुगरा माई को फौरन अंदर भेजो। हकमदाद ने चश्मे सदन में मेरे हुक्म की तामील की और सुगरा नामी मस्कूरा माई को मेरे सामने पेश कर दिया। मैंने कांस्टेबल हकमदाद की मईयत में दोनों माँ बेटे को इनके घर रवाना कर दिया। फिर अपनी कुर्सी पर बैठकर चाचा अल्लादित्ता के बारे में सोचने लगा। मैं इस किरदार अल्लादित्ता के बारे में फिलहाल ज़्यादा नहीं जानता था। मेरी मालूमात वहीं तक महदूद थीं जहाँ तक कैसर उर्फ कैसू ने मुझे बताया था। मसलन ये कि वो दुबला पतला और लंबा तड़ंगा था, उसका रंग गहरा सांवला था, उसके बालाई होंठ पर जख्म का निशान था। गांव में सब लोग उसे चाचा अल्लादित्ता कहकर पुकारते थे, और ये कि वो ट्यूबवेल और बाग के दरमियान वाक़े एक घर में रहता था, वगैरह वगैरह। कैसर की फराहम करदा मालूमात की रोशनी में मेरे जहन में अल्लादित्ता का एक हवला सा बन गया था, लेकिन इस हवले से भी ज़्यादा अहम वो सनसनीखेज ख्यालात थे जो अल्लादित्ता के अज़ाइम से मुतालिक थे। इसने आखिर किस मकसद से केसु को वो अहमकाना काम सौंपा था? बज़ाहिर अहमकाना नजर आने वाले इस काम के पीछे यकीनन अल्लादित्ता का कोई गहरा मकसद छुपा हुआ था, और मुझे इसी अहम मकसद को खोज कर निकालना था। मेरा जहन अगरचे अल्लादित्ता के अज़ाइम के हवाले से क्लियर नहीं था, लेकिन एक बात तो तय थी, और वो ये कि अल्लादित्ता नहीं चाहता था कि भूरी भैंस का दूध निकाला जाए। जब ही इसने केसु को पैसों का लालच देकर इस अजीबोगरीब मसरूफियत में डाल दिया था। अब सवाल ये पैदा होता था कि अल्लादित्ता ऐसा क्यों चाहता था? इस सवाल के मुख्तलिफ जवाब मेरे ज़हन में आ रहे थे। अल्लादित्ता को यकीनन 3 में से किसी एक से दुश्मनी थी। नंबर 1, भूरी भैंस से दुश्मनी। जब काफ़ी दिनों तक किसी दूध वाले जानवर का दूध ना निकाला जाए तो नतीजे के तौर पर रफ्ता रफ्ता इसका दूध सूखने लगता है, और अल्लादित्ता ये चाहता था कि भूरी भैंस का दूध सूख जाए और इसकी कदर कीमत 2 कौड़ी की ना रहे। नंबर 2, इनायत से दुश्मनी। अल्लादित्ता की हिदायत पर केसु जो हरकत कर रहा था, उसके नतीजे में इनायत को भूरी भैंस का दूध निकालने में नाकामी का सामना हो रहा था, और इस पर उसे चौधरी इरशाद की झिड़कियां सुनना पड़ रही थीं। अल्लादित्ता इनायत को जलील और ख्वार करना चाहता था। नंबर 3, नौरीन से दुश्मनी। चौधरी इरशाद ने वो भूरी भैंस खास तौर पर अपनी नई नवेली दुल्हन अल्हड़ मुटियार नौरीन के लिए खरीदी थी। नौरीन को दूध पीने का और भूरी भैंस को दूध देने का बहुत शौक था, लेकिन इस 10-12 दिनों में बदकिस्मती से भूरी भैंस के दूध की एक बूंद भी नौरीन के हलक से नीचे नहीं उतरी थी। अल्लादित्ता नहीं चाहता था कि भूरी भैंस का दूध नौरीन के शिकम में उतरे। इन तीनों असबाब में से कोई एक था, या फिर कोई चौथी वजह थी।
बहरहाल ये जानना ज़्यादा ज़रूरी था कि अल्लाह आखिर ऐसा चाहता क्यों था। इस क्यों का जवाब तलाश करने के लिए मैंने अपने जहन को मामूर कर दिया था और थाने से उठकर अपने क्वार्टर में आ गया था, जो थाने के अगले हिस्से में बना हुआ था। रात को मैं देर तक चाचा अल्लाह के बारे में सोचता रहा और अपने जहन में एक खास प्रोग्राम तरतीब देकर सो गया कि अगली सुबह मुझे कौन कौन से काम सरअंजाम देने हैं। सोचना इंसान के हाथ में है। आप किसी इंसान की सोच पर पाबंदी आयद नहीं कर सकते। इस बात की कोई गारंटी नहीं कि इंसान जैसा सोचता है वैसा पेश भी आ जाए, और ऐसा ही कुछ मेरे साथ भी हुआ। अगली सुबह मेरे प्रोग्राम का सवा सत्यानाश हो गया था। मैं नाश्ते के बाद हस्बे मामूल तैयार होकर अपने कमरे में पहुंचा तो एक बुरी खबर मेरी मुंतज़िर थी। एक कांस्टेबल ने मुझे बताया, मलिक साहब, मौजा फतेहपुर में रात एक अजीबोगरीब वाक़या पेश आया है। कैसा वाक़या खादिम हुसैन? मैंने चौंक कर इतला देने वाले कांस्टेबल की तरफ देखा। इसकी बात सुनकर मेरा माथा ठनक गया था। वो चौधरी साहब की बीवी है ना? कांस्टेबल ने बताना शुरू किया। कौन सी बीवी? छोटी या बड़ी? मैं छोटी बीवी की बात कर रहा हूँ मलिक साहब, उसने जवाब दिया, जिसका नाम नौरीन है और जो। मैंने एक बार फिर किते कलामी की और पूछा, खादिम हुसैन, छोटी चौधराइन नौरीन को क्या हो गया है? आज रात के आखिरी पहर छोटी चौधराइन फौत हो गई है, खादिम हुसैन ने इंकिशाफ अंगेज लहजे में बताया। क्या? बेसाख्ता मेरे मुंह से निकला। कांस्टेबल खादिम हुसैन का ताल्लुक मौजा फतेहपुर ही से था, लिहाजा इसकी इतला को मबनी पर सदाकत ही तस्वुर किया जाना चाहिए था। वो रोजाना सुबह ड्यूटी करने थाने आता था और रात को खत्म करने के बाद ड्यूटी वापस अपने घर चला जाता था। मेरे क्या के जवाब में उसने बताया, जी मलिक साहब, मुझे भी यह खबर सुबह मिली है। लेकिन ये हुआ कैसे? मैं पूछे बिना न रह सका। ज्यादा तफसीलात का तो मुझे भी पता नहीं है जनाब। मैंने नाश्ता खत्म किया और ड्यूटी पर चला आया। तफसीलात का अगर तुम्हें इल्म नहीं है तो फौरन जाकर पता लगाओ, मैंने तहकमाना अंदाज में कहा। मुझे मुकम्मल रिपोर्ट चाहिए, जल्दी से जल्द। वो मुझे सल्यूट करके कमरे से निकल गया। ये अजीब वाहियात सूरत हाल सामने आई थी। मैंने तो सोचा ही नहीं था कि ऐसा भी हो जाएगा, और न ही चौधरी इरशाद ने कभी ख्वाबो ख्याल में इस बारे में सोचा होगा। वो पिछले कुछ अरसे से कितना खुश था। उसने जिस तमन्ना को पूरा करने के लिए बुढ़ापे में दूसरी शादी का फैसला किया था, इसकी तकमील के बाज़े आसार नमूदार हो गए थे। चौधरी इरशाद की खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। उसे अपना नाम लेवा और जायदाद का असली वारिस मिलने वाला था कि अचानक ही वो शाख ही टूट गई थी जिस पर फसले उम्मीद बहार दिखाने वाली थी। इस वाक़ये ने यकीनन चौधरी को तोड़कर रख दिया होगा। 1 घंटे के बाद खादिम हुसैन वापस आ गया और उसने आकर बताया कि छोटी चौधराइन के पेट में आधी रात को शदीद नौयत का दर्द उठा था। दर्द की शिद्दत इस दर्जे की थी कि वो पेट पकड़कर लोटपोट हो रही थी। इस सूरत हाल ने हवेली और उसके मकीनों को हद दर्जा परेशान कर दिया था। चौधरी ने फौरी तौर पर एक बंदा हकीम जी की तरफ दौड़ाया और दूसरा सफिया दाई की जानिब। ये दोनों शख्सियात मौजा फतेहपुर ही में रहती थीं। दोनों चंद मिनट में हवेली के अंदर थे। पहले सफिया दाई हवेली में पहुंची थी। उसने तकलीफ से तड़पती हुई नौरीन को सीधा करके उसका तिब्बी मुआयना शुरू कर दिया। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर उसको हुआ क्या है। रात को वो चौधराइन को भली चंगी हवेली में छोड़कर गई थी और अब उसकी कैफियत ही बदली हुई थी। तबीयत संभलने का नाम ही नहीं ले रही थी। इसी दौरान में हकीम जी भी हवेली पहुंच गए। इनकी माहिराना निगाह ने नौरीन को देखते ही कुछ अहम अंदाजे कायम कर लिए। वो इसकी नब्ज थाम कर बैठ गए और अहले खाना से सवाल जवाब शुरू कर दिए। चौधराइन ने रात को खाने में क्या खाया था? इन्हें बताया गया, आलू बैंगन का सालन और चावल, इसके साथ अचार भी। अचार के अलावा? हकीम जी ने पूछा। इसके अलावा कुछ नहीं। दूध वगैरह तो चावल में नहीं डाला गया था? जी बिल्कुल नहीं। लेकिन क्या? हकीम जी ने चौंक कर देखा। चौधराइन जी को दूध बहुत पसंद है, चौधरी इरशाद ने बताया। रात को सोने से पहले इसने दूध का भरा गिलास पिया था। आलू बादी, बैंगन बादी, दूध बादी, अचार तुश्तर। वो अफसोसनाक अंदाज में गर्दन हिलाते हुए बोला, बहुत सारी मुज़रे सेहत चीजें एक जगह जमा हो गई हैं। ये सारी खराबी इसी वजह से है। हकीम जी, खराबी किसी भी वजह से है, लेकिन आप चौधराइन जी को कोई दवा वगैरह तो दें। चौधरी इरशाद ने खफकी आमेज लहजे में कहा, देखे ना, तकलीफ की शिद्दत से बेचारी किस तरह तड़प रही है। मुझे चौधराइन जी की कैफियत का अच्छी तरह अंदाजा है चौधरी साहब। हकीम जी अपना बक्स खोलते हुए बोले, मैं अभी इनको एक ऐसी दवा चटाता हूँ
कि देखते ही देखते पेट का दर्द गायब हो जाएगा। अब एक काम करें। क्या काम? चौधरी ने सवालिया नजर से उसकी तरफ देखा। हवेली के बावर्ची खाने में अगर कोई लीमू रखा हो तो ले आए, लीमू ना हो तो फिर अदरक का एक टुकड़ा मंगवा लें। हकीम जी ने गहरी संजीदगी से कहा, और इसके साथ ही एक छुरी भी। चंद सेकंड में छुरी के हमरा लीमू और अदरक दोनों चीजें हकीम जी को मुहैया कर दी गईं। हकीम जी ने छुरी की मदद से लीमू को दो लख्त किया और फिर एक मटियाला सा सफूफ निकालकर उसे लीमू पर छिड़का और चौधराइन की जानिब बढ़ाते हुए कहा, ये चाट लो बेटा, अभी तुम्हारी तकलीफ रफे हो जाएगी। चौधराइन का दर्द के मारे बुरा हाल हो रहा था। वो इस हालत में नहीं थी कि खुद अपने हाथ से पकड़कर लीमू को चाट सकती। इस वक्त वहां हवेली के तमाम वसनीक मौजूद थे, क्या मुलाजमीन और क्या मालकान। सफिया दाई ने फौरन हाथ बढ़ाकर हकीम जी के हाथ से लीमू का मस्कूरा टुकड़ा ले लिया और इमदाद तलब नजर से चौधरी की तरफ देखा। चौधरी इरशाद जल्दी से आगे बढ़ा और उसने चौधराइन का सर अपनी गोद में रख लिया। फिर सफिया दाई को इशारा करते हुए बोला, मैं इसका मुंह खोल रहा हूँ, तुम इसकी जबान से लीमू लगा देना। मैं अभी जिंदा हूँ चौधरी साहब, नौरीन ने तकलीफ की शिद्दत से कराते हुए कहा। लाइम लीमू मुझे पकड़ाएं, मैं खुद ही चाट लूंगी। हकीम ने नौरीन की बात की तायद करते हुए कहा, हाँ ये ज्यादा ठीक है। फौरी तौर पर यही किया गया। नौरीन ने लीमू का अध कटा टुकड़ा अपने हाथ में लेकर मुंह की जानिब बढ़ाया। चौधरी इरशाद ने पूरी तरह इसे सहारा दे रखा था, लेकिन इससे पहले कि नौरीन इस लीमू को जबान तक पहुंचाकर चाट पाती, एक अजीब और हौलनाक वाकया रूनुमा हुआ। नौरीन के बदन ने एक खतरनाक झटका खाया और अगले ही लम्हे उसने एक बड़ी कै कर दी। सुर्ख सुर्ख खून आलूद कै, बल्कि यूं महसूस होता था कि वो कै न हो, बाकायदा खून का इखराज उल्टी की सूरत हुआ हो। नौरीन और चौधरी का लिबास खून खून हो गया। इसके के छींटे सफिया के कपड़ों और बिस्तर पर भी गिरे थे। हकीम जी नफी में गर्दन हिलाते हुए एक ही जुमला दोहराए जा रहे थे, ये आलू बैंगन और दूध तक महदूद नहीं है, मुझे तो ये कोई और ही मामला लगता है। क्या मामला लगता है हकीम? चौधरी ने फिक्रमंदी से पूछा। चौधराइन के पेट में खुराक के साथ कोई जहरीली शय भी चली गई है। हकीम जी तशवीश भरे लहजे में बोला, ये आसार तो ठीक नहीं है, कुछ करें हकीम जी। चौधरी बेबसी के आलम में चिल्लाया, चौधराइन जी को कुछ होना नहीं चाहिए, ये माँ बनने वाली है, अगर कोई ऊंच नीच हो गई तो मेरी दुनिया में तो अंधेरा छा जाएगा। हकीम जी नौरीन की नब्ज पकड़कर बैठ गए और गहरी संजीदगी से कहा, मैं कोशिश करता हूँ, आगे अल्लाह मालिक है। करें करें, जो भी कोशिश करना है फौरन करें, चौधरी ने इसरारी अंदाज में कहा, लेकिन चौधराइन जी को कुछ होना नहीं चाहिए, इसकी नब्ज डूब रही है चौधरी साहब। हकीम जी बेहद घबराए हुए लहजे में बोले, अल्लाह खैर करे। मगर अल्लाह ने इस मरहले पर खैर नहीं की, या यूं समझ लें कि इस वक्त जो वाक़या पेश आया वो चौधरी इरशाद की नज़र में खैर के ज़ुमरे में नहीं आता था। नौरीन ने खून की मजीद एक के और की, और उसका बदन ठंडा ठार हो गया। वो ख़त्म हो गई थी और जाहिर है उसके पेट में मौजूद चौधरी की औलाद नरीना भी नौरीन के साथ ही इस दुनिया में आंख खोलने से पहले उस दुनिया की तरफ चली गई थी। हकीम जी ने मायूसी भरे अंदाज में गर्दन झुका दी। कांस्टेबल ने बड़ी तफसील से नौरीन की मौत की मंजरकशी की, तो मैं भी पलक झपकते में इसी नतीजे पर पहुंचा जहां हकीम जी पहुंचे थे, यानी नौरीन की मौत किसी जहरीली शय के सबब वाक़ हुई थी। खून की उल्टियां करके जान से हाथ धो बैठना इसी अमर की जानिब इशारा करता है कि मरने वाली को जहर दिया गया था। हकीम जी तो एक तबीब थे, एक मुआलिज थे, लिहाजा नौरीन की मौत की दुरुस्त तशखीस करके एक तरफ चुप होकर बैठ गए थे। लेकिन मैं ऐसा नहीं कर सकता था, मैं पुलिस का एक अहम और जिम्मेदार ऑफिसर था, कानून का पास और अमलदारी मेरे फराइज का हिस्सा था, लिहाजा मैं भला कैसे खामोश होकर बैठ जाता। ये वक्त तो मेरे सरगर्म होने का था। अगर नौरीन को जहर दिया गया था तो ये सीधी सीधी कत्ल की एक वारदात थी। खादिम हुसैन, मैंने कांस्टेबल को मुखातिब करते हुए कहा, तैयारी करो, हम अभी और इसी वक्त चौधरी की हवेली जा रहे हैं। ओके सर, वो फर्माबरदारी से बोला। हवेली किसी मातम कदे का मंजर पेश कर रही थी। चौधरी इरशाद की पहली बीवी से 4 औलादें पैदा हुई थीं, जिनमें से सिर्फ एक पहलोटी की बच्ची नादरा उर्फ रानी जिंदा थी। इसके बाद पैदा होने वाले एक भी नहीं बचे थे। चौधरी को बेटे की ख्वाहिश थी, इसे अपनी जायदाद का वारिस चाहिए था, लिहाजा मजबूरन उसने बुढ़ापे में दूसरी शादी कर ली थी कि अगर मुकद्दर में औलाद नरीना है
तो इसकी जानिब से कोशिश और तगोदों में कोई कसर बाकी न रह जाए। चौधरी का दूसरी शादी का फैसला कामयाब रहा था और इसकी औलाद नरीना की देरी न ख्वाहिश की तकमील होने जा रही थी कि सब कुछ पानी के बुलबुले की मानिंद टाइम टाइम फिश हो गया था। इस वक्त पूरी हवेली में सबसे ज्यादा शोकवार चौधरी इरशाद ही था, लिहाजा मैं इसी के पास जा बैठा। हमारी पहले भी मुलाकात थी और दोनों एक दूसरे से अच्छी तरह वाकिफ भी थे। मैंने छोटी चौधराइन की मौत पर दिली सदमे का इजहार करते हुए मुनासिब अल्फाज में ताज़ियत कर दी। फिर पूछा, चौधरी साहब, चौधराइन की तदफीन का क्या वक्त रखा है? ज़ोहर और असर की नमाज के बीच उसने रंजीदा लहजे में जवाब दिया। मैंने कहा, मैं इस वक्त चौधराइन जी की सफ़े मातम पर बैठा हुआ हूँ, इसलिए यहाँ बैठकर तफसीली बातें करना मुनासिब नहीं होगा। क्या हम थोड़ी देर के लिए तन्हाई में मिल सकते हैं? इसने चौंक कर उलझन ज़दा नज़र से मुझे देखा और सरगोशियाना अंदाज में बोला, मलिक साहब, खैरियत तो है ना? मैंने साफ गोई का मुजाहरा करते हुए दो टोक अंदाज में कहा, बस समझ लें कि खैरियत ही नहीं है चौधरी साहब। इसकी आवाज़ भीग गई। टूटे हुए लहजे में मुझसे बोला, मैं इस वक्त जितनी बड़ी कयामत से गुजर रहा हूँ, क्या इससे ज़्यादा बुरी खबर भी हो सकती है कोई? जी चौधरी साहब, मैंने भी जवाबन सरगोशियाना अंदाज ही इख्तियार किया। मैं आपसे जो बात करना चाहता हूँ, इसका ताल्लुक चौधराइन जी की अलमनाक मौत की हकीकत से है और ये गुफ्तगू यहाँ बैठकर नहीं हो सकती। मौत की हकीकत? वो बिदके हुए अंदाज में बोला। मुझे ये समझने में कतन कोई दुश्वारी महसूस न हुई कि वो मेरी बात की तह तक पहुँच गया था। ताहम उसने चेहरे के तासुरात से यही जाहिर किया कि मेरी बात उसके पल्ले नहीं पड़ी थी। मैंने एक चाल चली। चौधरी साहब, आपकी हवेली में कदम रखने से पहले मैं हकीम जी से एक भरपूर मुलाकात कर चुका हूँ। हमने चौधराइन जी की मौत पर ही बात की थी। मैं हकीम जी से कतन नहीं मिला था। ताहम चौधरी मेरे दांव में आ गया और जान छुड़ाने वाले अंदाज में बोला, मलिक साहब, आप समझ सकते हैं कि मैं इस वक्त कितना दुखी हूँ। क्यों नहीं चौधरी साहब, मैंने दिलजोई करने वाले अंदाज में कहा, मुझसे ज़्यादा ये बात और कौन जान सकता है। मैं आपके तमाम हालात से अच्छी तरह वाकिफ हूँ। फिर आप मुझ पर एक मेहरबानी करें मलिक साहब। वो मिन्नत रेज लहजे में बोला, हम इस मौजू पर बाद में बात करेंगे। बाद में कब चौधरी साहब? नौरीन की तदफीन के बाद। फिर कोई फ़ायदा नहीं होगा, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। क्या मतलब मलिक साहब? मैं आपसे जो संजीदा बात करने वाला हूँ, मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, इसका ताल्लुक चौधराइन जी की गैर तबई मौत से है। जब मौत गैर तबई वाक़ होती है तो फिर बातचीत तदफीन से पहले ही हो जाना चाहिए। मैं नहीं चाहता कि बाद अज़ां चौधराइन जी की कब्र को खोदकर। ठीक है मलिक साहब, वो हथियार फेंकते हुए बोला, आए हम अंदर किसी कमरे में जाकर बैठते हैं। हम दोनों यके बाद दीगरे उठे और चौधरी की रहनुमाई में चलते हुए एक ऐसे कमरे में मैं पहुंचा जो ख्वाबगह का मंजर पेश कर रहा था। बाद ऐसा मालूम हुआ कि वो नौरीन और चौधरी इरशाद का बेडरूम था। जब हम आराम से बैठ चुके तो मैंने गहरी संजीदगी से कहा, चौधरी साहब, ये ऐसा मौका नहीं है कि मैं खामखा बात को घुमा फिराकर आपका और अपना वक्त बर्बाद करूं। लिहाजा मुझे जो कुछ कहना है साफ और दो टोक अंदाज में कह रहा हूँ। मैं पूरी तवज्जो से सुन रहा हूँ मलिक साहब, वो बेबसी से मुझे देखते हुए बोला। ये एक हकीकत थी कि मेरा अभी तक हकीम जी से इस मौजू पर कोई बात नहीं हो सकी थी, लेकिन बाहर बैठे हुए कांस्टेबल खादिम हुसैन ने ऐसे जामे अल्फाज में नौरीन की मौत का मंजर खींचा था कि इस सिलसिले में मुझे किसी से कोई तफसील हासिल करने की ज़रूरत नहीं थी। मैंने नहायत ही मुख्तसर मगर पुरअसर अल्फाज में चौधरी इरशाद को अपनी हतमी और तहकीकाती ख्यालात से आगाह किया। मेरा बयान इतना जामे और मुदल्लिल था कि चौधरी के पास इख्तिलाफ या इनकार की गुंजाइश ही नहीं थी। वो कोई कूड़ मगज और बददिमाग चौधरी तो था नहीं जो खामखा की कजबहसी पर उतर आता। मैं जब से इस थाने में तैनात था, मैंने चौधरी इरशाद को एक दाना बीना और ज़हरीक शख्स पाया था। हालिया वाक़ये की तह में तो वो भी पूरी तरह उतरा बैठा था, लेकिन इजहार से डरता था। ये इसकी बुज़दिली नहीं बल्कि मसलहत कोशी थी। जब मैंने तमाम तर हकीकत उसके गोश गुजार कर दी तो उसने शकस्ता लहजे में पूछा, फिर आपका क्या इरादा है मलिक साहब? मैंने इसे अपने इरादे से आगाह कर दिया। वो खुशामदाना अंदाज में बोला, मलिक साहब, छोटी चौधराइन बड़ी अजियत उठाने के बाद मौत के मुंह में गई है। अब इसकी लाश की चीर फाड़। वो झुरझुरी लेकर खामोश हो गया।
میں نے کہا چودھرائن جی نے وہ تکلیف اور اذیت اس لیے سہی تھی کہ اس وقت ان کے بدن میں جان موجود تھی، لیکن اب جو کچھ بھی ہوگا وہ ایک مردہ جسم، ایک لاش کے ساتھ ہوگا، لہذا آپ اس سلسلے میں قطعاً پریشان نہ ہوں۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ چودھرائن جی کی موت کی حقیقت کو کھول دے گی۔ میں نے لمحاتی توقف کر کے گہری سانس لی اور پھر کہا، ویسے مجھے پورا یقین ہے چودھرائن جی کو زہر دے کر موت کے گھاٹ اتارا گیا ہے۔ کیا آپ اپنی چہیتی بیوی کے قاتل کو یوں ہی چھوڑ دیں گے؟ وہ بیوی جو آپ کے لیے جائیداد کا وارث پیدا کرنے والی تھی، آپ کی نسل کو آگے بڑھانے والی تھی۔ میرے ان جذباتی ڈائیلاگ نے چودھری کی آنکھوں سے آنسو جاری کر دیے۔ وہ گلوگیر آواز میں بولا، ملک صاحب، سب کچھ ختم ہو گیا۔ نہ نورین زندہ رہی اور نہ ہی میری نسل کا چراغ روشن کرنے والا وہ بچہ۔ میں تھوڑی دیر تک اسے سینے سے لگا کر تسلی دلاسا دیتا رہا اور اس کے کان میں سمجھانے کا عمل بھی جاری رکھا۔ بالآخر میری بات نے اس مرد معقول کی عقل میں جگہ بنا لی اور وہ مجھ سے تعاون کے لیے تیار ہو گیا۔ بس میرے لیے اتنا اشارہ ہی کافی تھا۔ میں نے اپنے کام کا آغاز کر دیا۔ چھوٹی چودھرائن کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے سرکاری اسپتال بھجوانے سے پہلے میں نے کچن والی کارروائی کو نمٹانا ضروری سمجھا اور چودھری سے واضح الفاظ میں کہہ دیا کہ وہ خاموشی سے تماشا دیکھتا رہے، جو بھی ہوگا اس کے حق میں بہتر ہی ہوگا۔ اس نے اس بات میں سر ہلانے پر اتفاق کیا تھا۔ عموماً قتل کی واردات کے سلسلے میں واقعاتی شہادتیں بعد میں تلاش کی جاتی ہیں۔ سب سے پہلے لاش کا معائنہ کیا جاتا ہے اور اسے پوسٹ مارٹم کے لیے بھجوانے کے بعد دیگر کارروائی کی جاتی ہے، لیکن یہاں روایت کے برعکس ہو رہا تھا اور اس کی ایک خاص وجہ تھی۔ جب میں کانسٹیبل خادم حسین کے ساتھ چودھری کی حویلی پہنچا تو اس وقت تک حویلی کے اندر یہی تاثر پایا جاتا تھا کہ چھوٹی چودھرائن خون کی الٹیاں کرتے ہوئے موت کے منہ میں چلی گئی ہے۔ حویلی کے اندر تعزیت کے لیے آنے والے افراد کا ہجوم جمع تھا، جن میں گاؤں والوں کے علاوہ چودھری ارشاد کے رشتہ داروں کی ایک بڑی تعداد بھی موجود تھی۔ اب اگر اچانک انہیں پتہ چلتا کہ حویلی میں تو در حقیقت قتل کی ایک واردات ہوئی ہے اور چودھرائن نورین کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے سرکاری اسپتال بھجوایا جا رہا ہے تو یقیناً وہاں ایک بھگدڑ سی مچ جاتی، جس سے پولیس کو کارروائی میں مشکلات پیدا ہو سکتی تھیں۔ میرے اس فوری فیصلے کا ایک اور تکنیکی پہلو بھی تھا۔ اگر حویلی کے اندر یہ خبر عام ہو جاتی کہ پولیس چودھرائن نورین کی لاش کو قتل کے شبے میں پوسٹ مارٹم کے لیے اسپتال بھیج رہی ہے تو کچن کی متوقع شہادتیں ضائع کر دیے جانے کے روشن امکانات تھے۔ اگر نورین کا قاتل اسی حویلی سے تعلق رکھتا تھا اور جیسا کہ مجھے یقین تھا تو وہ واقعاتی شہادتوں کو میرے ہاتھ لگنے نہ دیتا۔ یہ بات روز روشن کی طرح کھل کر سامنے آ چکی ہے کہ متوفی چودھرائن نے رات کو آلو بیگن چاول اور اچار وغیرہ کھائے تھے یا پھر سونے سے پہلے دودھ کا ایک گلاس پیا تھا۔ یہ تمام ایسی اشیاء تھیں کہ جن کی کچھ دم کشتی سے پیٹ کے اندر بہت زیادہ گیس بن سکتی تھی اور یہ گیس تیزابیت، سینے کی جلن اور زیادہ سے زیادہ معدے کا درد جگا سکتی تھی۔ اس بات کے قطعاً کوئی امکانات نہیں تھے کہ اس خوراک کے نتیجے میں خون کی الٹیاں جاری ہو جائیں اور وہ بھی ایسی کہ انسان کی فوری موت بھی واقع ہو جائے۔ یقیناً چھوٹی چودھرائن کو کوئی خطرناک زہر دیا گیا تھا۔ یہ دوہرے قتل کی ایک سنسنی خیز واردات تھی۔ نورین کے شکم میں چودھری ارشاد کا بیٹا تھا یا بیٹی، اس بحث میں پڑے بغیر یہ تو وثوق سے کہا جا سکتا تھا کہ وہاں ایک زندگی اپنے مخصوص مدارج طے کر رہی تھی۔ کچن کی تمام تر کارروائی میں مجھے ذرا برابر بھی کامیابی نہ ہوئی۔ رات کو تیار ہونے والا کھانا ختم ہو چکا تھا اور تمام تر برتن بھانڈے مانج کر دھو کر ایک طرف رکھ دیے گئے تھے۔ اب مجھے کسی بدنظمی یا افراتفری کی پرواہ نہیں تھی۔ رات کو جب چھوٹی چودھرائن نے موت کو گلے لگایا تو حویلی کے تمام افراد بشمول دائی صفیہ اور حکیم جی وہاں موجود تھے اور سب کے سب اس بات کے گواہ تھے کہ نورین نے خون کی قے کرتے ہوئے جان دی تھی۔ میرے لیے بس اتنا سہارا ہی کافی تھا۔ میں نے فوری طور پر نورین کی لاش کا سرسری سا معائنہ کیا، پھر اسے خادم حسین کی نگرانی میں پوسٹ مارٹم کے لیے سرکاری اسپتال بھجوا دیا۔ اس کے بعد میں حویلی کی اندرونی کارروائی میں مصروف ہو گیا۔ میں نے چودھری ارشاد سے پوچھا، گزشتہ رات آپ کی حویلی میں کل کتنے افراد موجود تھے؟ میں، بڑی چودھرائن، چھوٹی چودھرائن، اس نے میرے سوال کے جواب میں بتایا، اور 6 ملازمین کی تفصیل کیا ہے چودھری صاحب؟
वो दो समझदार औरतें तो दोनों चौधराइनों के साथ होती ही हैं। उसने बताया, नूरजहां की खिदमत के लिए जीवा मासी मखसूस है और नौरीन की देखभाल के लिए चाची बिस्मिल्ला। इनके अलावा बाकी चारों मुलाजिम मर्द हैं। और बावर्ची खाने में खाना वगैरह कौन पकाता है? मैंने पूछा। खाना पकाने की जिम्मेदारी तो जीवा मासी की है, चौधरी ने जवाब दिया, लेकिन चाची बिस्मिल्ला भी इसकी मदद करती है। इसके अलावा वो लम्हे भर के लिए रुका, फिर एक गहरी सांस खारिज करते हुए बोला, वैसे मेरी बीवियां भी कुछ न कुछ पकाती रहती हैं। ठीक है, मैंने इस बात में गर्दन हिलाई और गहरी संजीदगी से कहा, चौधरी साहब, अब इस बहस में पड़ने का तो कोई फायदा नहीं कि छोटी चौधराइन के पेट में आपकी औलाद नरीना थी या जरीना, जो कुछ भी था चौधराइन जी के साथ ही खत्म हो गया। मैं गलत तो नहीं कह रहा? जी नहीं, आप एक हकीकत बयान कर रहे हैं, और ये भी तय है कि चौधराइन जी और इनके पेट में पलने वाली नन्ही मुन्नी जिंदगी को जहर देकर मौत के घाट उतारा गया है। मैंने बदस्तूर संजीदा लहजे में कहा, हकीम जी, इनकी जहरीली मौत की तस्दीक कर चुके हैं। पोस्टमार्टम रिपोर्ट दूध का दूध और पानी का पानी अलग कर देगी। मेरी तरह आप भी यही चाहते हैं कि छोटी चौधराइन का कातिल न सिर्फ बेनकाब हो, बल्कि इसे इबरतनाक सजा भी मिलना चाहिए। मैंने बात खत्म करके सवालिया नजर से चौधरी इरशाद की तरफ देखा तो वो गुलूगीर आवाज में बोला, जी जी बिल्कुल, मैं आपसे वादा करता हूँ कि चौधराइन नौरीन के कातिल को मैं बहुत जल्द आपकी निगाह के सामने ले आऊँगा। मैंने बड़े एतमाद से कहा, लेकिन इस कठिन काम के लिए मुझे आपके भरपूर ताउन की ज़रूरत पेश आएगी। आप ताउन करेंगे ना? ताउन ना करने का तो कुछ सवाल ही पैदा नहीं होता। वो ठोस लहजे में बोला, आप बताएं, आपको मुझसे किस नौइयत का ताउन चाहिए? मैं जो भी सवाल आपसे करूं, इसका सच्चा और खरा जवाब चाहिए, मैंने कहा, और मैं तफ्तीश के नाम पर जो कुछ भी करना चाहूँ, इसके रास्ते में आप कोई रुकावट डालने की कोशिश नहीं करेंगे। ठीक है, उसने मुख्तसरन जवाब दिया। बस तो फिर समझें कि छोटी चौधराइन नौरीन का कातिल कानून की गिरफ्त में आ चुका, मैंने पुरसोच अंदाज में कहा। चौधरी इरशाद ने जोर देकर कहा, चौधराइन और मेरे बच्चे का कातिल। जी हाँ, दोनों माँ बच्चे का कातिल। मैंने तायदी अंदाज में गर्दन हिलाई। मेरा यही मकसद था। वो मुंतजिर नज़र से मुझे देखने लगा कि मैं आगे क्या कहता हूँ। मेरे जहन में तफ्तीशी नक्शा बिल्कुल वाज़ेह और दो टोक था। मैंने सवाल और जवाब का सिलसिला शुरू करते हुए कहा, चौधरी साहब, ये तो आप मानेंगे ना कि इन दिनों आप छोटी चौधराइन की हद से बढ़कर देखभाल और निगहदाश्त कर रहे थे और इन्हें घर के छोटे मोटे कामों में भी हाथ नहीं लगाने देते थे ताकि इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा आराम मिल सके। जी हाँ मलिक साहब, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, उसने तायदी अंदाज में गर्दन हिलाई। चौधरी साहब, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, छोटी चौधराइन जी ने पिछली रात आलू बैंगन चावल अचार वगैरह खाए थे और सोने से पहले एक गिलास दूध पिया था, और ये तमाम चीज़ें बावर्ची खाने में तैयार होकर इन तक पहुंची थीं। जी बिल्कुल, वो उलझनज़दा नज़र से मुझे तकने लगा, और इन्हीं चीज़ों में से किसी में जहर मिला हुआ था, मैंने गंभीर अंदाज में कहा, जो आपकी छोटी बीवी और होने वाले बच्चे की मौत का सबब बना। लेकिन खाना तो हम सब ने वही खाया था, वो चौंके हुए लहजे में बोला। फिर चौधराइन ही जहरीली खुराक का निशाना क्यों बनी? ये एक अहम सवाल है चौधरी साहब, और इसका जवाब भी है मेरे पास, मैंने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा। पहली बात तो ये कि कातिल बहुत ही चालाक और अय्यार है। चौधराइन जी की मौत के फौरन बाद बावर्ची खाने में से रात के खाने के हवाले से तमाम सबूत खत्म कर दिए गए हैं, और तमाम के तमाम बर्तन भी मांज कर धोकर रख दिए गए ताकि बाद अज़ां पुलिस की कार्रवाई का रास्ता बंद किया जा सके। अगर रात के खाने का बचा कुचा कुछ हिस्सा मेरे हाथ लग जाता तो मैं इसका लेबोरेटरी टेस्ट करा के हकीकत हाल तक पहुंच सकता था। बहरहाल, मैंने लम्हाती तवक्कुफ करके फिर इजाफा करते हुए कहा, अब मैं आपके सवाल का जवाब देता हूँ। ऐन मुमकिन है, बल्कि मुझे यकीन है कि ऐसा ही हुआ होगा कि चौधराइन जी ने रात सोने से पहले दूध का जो गिलास पिया था, इसमें जहर मिलाया क्या हो। यानी आपका जोर इस बात पर है कि चौधराइन का कातिल मेरी हवेली ही के अंदर मौजूद है? चौधरी ने सरसराती हुई आवाज में कहा। जी हाँ, मैंने पूरे तयक्कुन के साथ कहा। आपकी फराहम करदा मालूमात के मुताबिक पिछली रात हवेली के अंदर दाई सफिया, हकीम जी के अलावा आप, बड़ी चौधराइन, छोटी चौधराइन, नूरजहां की खात्मा जीवा मासी, नौरीन की खात्मा चाची बिस्मिल्ला
اور 4 مرد ملازم موجود تھے۔ میں غلط تو نہیں کہہ رہا؟ آپ بالکل درست کہہ رہے ہیں ملک صاحب، اس نے تائیدی انداز میں گردن ہلائی۔ صفیہ اور حکیم جی کا براہ راست حویلی سے کوئی تعلق نہیں، اور ان دونوں کو چھوٹی چودھرائن کی طبیعت خراب ہونے کے بعد ہی بلایا گیا تھا، لہٰذا یہ دونوں شک کے دائرے میں نہیں آتے۔ اسی طرح جان کی بازی ہار جانے والی چھوٹی چودھرائن نورین کو بھی مشکوک افراد کی فہرست سے خارج کر دیں۔ میں نے کہا، آپ نے جن 4 گھریلو مرد ملازموں کا ذکر کیا ہے، ان کا بھی باورچی خانے سے کوئی تعلق ناتا نہیں، چنانچہ ہم ان کے ناموں پر بھی لکیر کھینچ دیتے ہیں۔ باقی بچے آپ کی بیوی بیگم چودھرائن نور جہاں، جیوا ماسی اور چاچی بسم اللہ۔ میں نے دانستہ جملہ ادھورا چھوڑا تو وہ جلدی سے بولا، تو آپ کا مطلب ہے کہ ہم چاروں میں سے کسی نے چھوٹی چودھرائن کو زہر دیا ہے؟ چاروں نہیں، تینوں میں سے کسی ایک نے، میں نے معنی خیز انداز میں کہا۔ میں سمجھا نہیں ملک صاحب، وہ تعجب خیز نظر سے مجھے تکنے لگا۔ میں نے آپ کو بھی اس فہرست سے خارج کر دیا ہے چودھری صاحب، میں نے صاف گوئی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ چودھرائن نورین اور اس کے پیٹ میں نمو پانے والے معصوم بچے کے حوالے سے میں آپ کی سنجیدگی اور خوشی سے اچھی طرح واقف ہوں۔ آپ اپنی خوشیوں کو آگ لگانے کے لیے اس قسم کی گھناؤنی حرکت کر ہی نہیں سکتے، میں نے صاف گوئی کا مظاہرہ کرتے ہوئے کہا۔ تو آپ کا مطلب ہے کہ نور جہاں، جیوا یا بسم اللہ میں سے کسی نے نورین کو زہر دے کر زچہ و بچہ کو قتل کیا ہے؟ وہ بے یقینی سے مجھے دیکھتے ہوئے بکھری ہوئی آواز میں بولا۔ جی ہاں، میرا یہی مطلب ہے، میں نے سپاٹ آواز میں کہا۔ مجھے یقین ہے کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ اور میری تفتیش کی تکمیل بھی اسی نتیجے پر پہنچے گی کہ جو رائے میں نے حالات و واقعات کی روشنی میں قائم کی ہے۔ لیکن جیوا اور بسم اللہ تو سال ہر سال کی آزمائی ہوئی اور قابل بھروسہ ملازمائیں ہیں، وہ الجھن زدہ انداز میں مجھے دیکھتے ہوئے بولا، اور میں سمجھتا ہوں کہ نور جہاں بھی ایسی گری ہوئی حرکت نہیں کر سکتی۔ کون کیا کر سکتا ہے اور کیا نہیں کر سکتا، اس کا فیصلہ بہت جلد ہو جائے گا، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ لیکن ایک بات ذہن میں رکھیں چودھری صاحب کہ پولیس کی تفتیش کی گاڑی چک کے پیٹرول سے چلتی ہے، اور اس دوہرے قتل کی واردات میں میرا شک 3 افراد پر آ کر رک گیا ہے۔ نمبر 1 آپ کی بڑی بیگم چودھرائن نور جہاں، نمبر 2 نور جہاں کی خاتمہ جیوا ماسی، اور چھوٹی چودھرائن کی خاتمہ چاچی بسم اللہ۔ لہٰذا میں نے چند لمحات کا توقف کرنے کے بعد گہری نظر سے چودھری ارشاد کی آنکھوں میں دیکھا اور پھر اضافہ کرتے ہوئے کہا، لہٰذا میں ان تینوں افراد سے کڑی پوچھ گچھ کرنا چاہتا ہوں، اور آپ اس سلسلے میں مجھ سے بھرپور تعاون کریں گے۔ جی ضرور کروں گا تعاون، وہ آمادگی ظاہر کرتے ہوئے بولا۔ ہم اس نتیجے پر تو پہنچ ہی چکے ہیں کہ زہر باورچی خانے سے سفر کر کے چھوٹی چودھرائن کے معدے تک پہنچا تھا، میں نے گہری سنجیدگی سے کہا، اور آپ کے مطابق کھانا پکانے کی ذمہ داری جیوا ماسی کی ہے، اور اس کام میں بسم اللہ چاچی اس کی مدد کرتی ہے، اور آپ کی بیویاں بھی کچھ نہ کچھ پکاتی رہتی ہیں۔ حالات و واقعات کی روح سے چھوٹی چودھرائن نے گزشتہ رات باورچی خانے میں کچھ نہیں پکایا ہوگا، کیونکہ آپ آج کل انہیں زیادہ سے زیادہ آرام دینے کی کوشش میں رہتے تھے۔ کیا آپ مجھے بتا سکتے ہیں کہ آپ کی بڑی بیگم چودھرائن نور جہاں نے پچھلی رات باورچی خانے میں جیوا ماسی کی کوئی مدد کی تھی؟ میں وثوق سے کچھ نہیں کہہ سکتا جناب، وہ پرسوچ انداز میں بولا۔ میں چودھرائن سے پوچھ کر بتاتا ہوں۔ بات ختم کر کے وہ اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ میں نے کہا، آپ ضرور چودھرائن جی سے یہ سوال کریں، اور اس کے ساتھ ہی دونوں گھریلو ملازماؤں کو بھی میرے پاس بھیج دیں تاکہ میں ان سے پوچھ گچھ کر سکوں۔ جی بہت بہتر، وہ بڑی فرما برداری سے بولا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ واپس آیا اور ایک ادھیڑ عمر عورت کو میرے حوالے کرتے ہوئے بولا، ملک صاحب یہ چاچی بسم اللہ ہے، آپ اس سے بات چیت کریں، میں ابھی آتا ہوں۔ میں نے اس بات میں سر ہلانے پر اتفاق کیا اور بسم اللہ کی طرف متوجہ ہو گیا۔ وہ عام سی شکل و صورت کی مالک ایک ادھیڑ عمر ملازمہ تھی۔ میں نے لگ بھگ 10 منٹ تک چاچی بسم اللہ کا انٹرویو کیا اور ہر زاویے سے سوالات کیے، اور وہ مجھے اس گمبھیر معاملے میں بے قصور نظر آئی۔ دلوں کا حال تو اللہ جانتا ہے، یہ رائے میں نے اپنے تجربے کی بنیاد پر قائم کی ہے۔ چاچی بسم اللہ کے مطابق گزشتہ رات کھانا جیوا ماسی نے بنایا تھا، اور اس کام میں اس نے جیوا کی مدد کی تھی۔ جیوا نے بڑی چودھرائن کے لیے اور بسم اللہ نے چھوٹی چودھرائن کے لیے کھانا چنا تھا۔ چودھری ارشاد نے بھی چھوٹی چودھرائن کے ساتھ ہی کھانا کھایا تھا۔ کھانے کے بعد انہوں نے برتن سمیٹے اور باورچی خانے میں بیٹھ کر دونوں نے خود بھی کھانا کھایا تھا۔ اس کے بعد چاچی بسم اللہ چھوٹی چودھرائن کی پکار پر اس کے کمرے میں چلی گئی تھی، اور جیوا ماسی برتن دھونے میں لگ گئی تھی، اور دودھ
दूध वाला गिलास तुमने कब छोटी चौधराइन को दिया था? वो लम्हे भर के लिए खामोश हुई तो मैंने पूछा। खाने के कोई आधे घंटे बाद, उसने बताया। तो दूध वाला गिलास तुम खुद बावर्ची खाने से लेकर आई थी? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए सवाल किया। जी, रोजाना मैं ही लेकर आती हूँ, वो अस्पात में गर्दन हिलाते हुए बोली। जब तुम छोटी चौधराइन के लिए दूध का गिलास लेने बावर्ची खाने में पहुंची तो क्या जीवा मासी अभी तक वहीं मौजूद थी? मेरा फोकस लामुहाला दूध वाले गिलास पर हो गया था, क्योंकि इस रात हवेली के बावर्ची खाने में जो खाना पका था वो तो वहां मौजूद तमाम अफराद ने खाया था और किसी को कुछ नहीं हुआ था। ये बात से इशारा था कि वो खाना जहरीला नहीं था, लिहाजा इस संगीन वाकये के सिलसिले में तान दूध वाले गिलास पर ही आकर टूटती थी। बिस्मिल्लाह मासी ने मेरे सवाल के जवाब में बताया। जी हाँ, जीवा बावर्ची खाने में मौजूद थी, बल्कि वो काम खत्म करके वहां से जाने ही वाली थी। मुझ पर नजर पड़ते ही उसने कहा था, मैंने चौधराइन जी के लिए दूध निकाल दिया है। तो क्या रोजाना जीवा ही छोटी चौधराइन के लिए दूध निकाला करती थी? मैंने चुपते हुए अंदाज में पूछा। ये ड्यूटी तो मेरी थी और रोजाना मैं ही बीबी जी के लिए गिलास में दूध डालकर ले जाया करती थी, मगर कभी कभार जीवा भी दूध डाल दिया करती थी, उसने बताया। लेकिन बावर्ची खाने से बीबी जी के कमरे तक दूध गिलास में मैं ही लेकर जाया करती थी। ठीक है, मैंने सवालात के सिलसिले को समेटते हुए कहा। पिछली रात तुमने छोटी चौधराइन को दूध पिलाने के बाद गिलास कहाँ रखा था? जब बीबी जी ने खाली गिलास मुझे वापस किया तो मैं इसे बावर्ची खाने में छोड़ने गई थी, उसने बताया। जीवा चूंकि सारे बर्तन धोकर बड़ी बीबी जी के कमरे में जा चुकी थी, इसलिए मैंने खुद ही वो गिलास धोकर रख दिया था। लम्हाती तवक्कुफ करके उसने एक गहरी सांस ली और फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए कहा। जब से छोटी बीबी उम्मीद से हुई थी, चौधरी साहब ने मेरी ड्यूटी उन्हीं के साथ लगा दी थी। अब बावर्ची खाने में मैं पराए नाम ही काम करती थी, वरना खाने पकाने और बर्तन धोने में पहले मैं जीवा का भरपूर हाथ बटाया करती थी। इधर बिस्मिल्लाह चाची की बात खत्म हुई, उधर चौधरी इरशाद नमूदार हुआ। वह खासा घबराया हुआ नजर आता था। गुज़िश्ता रात इस हवेली में जितना बड़ा वाकया पेश आया था, उसने चौधरी इरशाद को अंदर बाहर से तोड़ फोड़ कर रख दिया था। लेकिन इस वक्त मुझे चौधरी के चेहरे पर जो घबराहट दिखाई दी थी वो बड़ी मुख्तलिफ नौइयत की थी। चौधरी पर निगाह पड़ते ही चाची बिस्मिल्लाह यकलख्त उठकर खड़ी हो गई। चौधरी इसी से मुखातिब होते हुए बोला, नूरजहां की तबीयत बहुत खराब हो रही है और जीवा मासी कहीं नजर नहीं आ रही, तुम्हें कुछ पता है उसका? जी चौधरी साहब, बिस्मिल्लाह ने बड़े इत्मीनान से गर्दन हिलाई। मेरे यहाँ आने से 10 मिनट पहले वो हवेली से बाहर गई थी और कहा था कि थोड़ी देर में वापस आ जाएगी। उसने कुछ बताया था कि वो कहाँ जा रही है? चौधरी ने तेज लहजे में इस्तफसार किया। कह रही थी, जरा घर से होकर आ रही हूँ, बिस्मिल्लाह ने बताया, जब तक हवेली के काम को मैं संभाल लूँ। क्या वो बड़ी बीबी जी को बताकर नहीं गई? चौधरी इरशाद ने बिस्मिल्लाह के सवाल का जवाब देना जरूरी ख्याल न किया और तहकमाना अंदाज में कहा, तुम फौरन नूरजहां के पास जाओ, मैं किसी बंदे को भेजकर जीवा को बुलाता हूँ। बिस्मिल्लाह चाची फौरन से पेशतर वहां से खिसक गई। मैंने चौधरी से पूछा, चौधरी साहब, बड़ी चौधराइन जी को हुआ क्या है? मैं समझता हूँ कि हवेली के सोगवार माहौल ने उसके असाब पर गहरा असर डाला है, वो तशवीश भरे अंदाज में बोला। आप बैठें, मैं किसी बंदे को जीवा की तरफ भेजकर आपके पास आता हूँ। बल्कि आप अगर मुनासिब समझें तो इस तफ्तीशी कार्रवाई को कल पर रख लें। आप खुद भी देख रहे हैं कि हवेली में क्या अफरा तफरी मची हुई है। चौधरी साहब, मैं आपके हालात और मजबूरियों को अच्छी तरह समझ रहा हूँ, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, और दूसरी तरफ मैं भी कानूनी तकाजों के सामने मजबूर हूँ। बहरहाल आप अपनी बड़ी बेगम का ख्याल रखें, मैं शाम में आपकी हवेली का चक्कर लगा लूँगा। बात खत्म करते ही मैं उठकर खड़ा हो गया। बड़ी मेहरबानी आपकी मलिक साहब, वो तशक्कुराना अंदाज में मुझे देखते हुए बोला। आए, मैं आपको हवेली के गेट तक छोड़ देता हूँ। हम दोनों पहलू ब पहलू चलते हुए हवेली के अंदरूनी हिस्से से बाहर निकले तो एक फौरी ख्याल के तहत मैंने पूछ लिया, चौधरी साहब, जीवा मासी तो साल हर साल से बड़ी चौधराइन की खिदमत में है और वो दिन रात हवेली ही में रहती है, ऐसा ही है ना? जी हाँ, वो उलझन ज़दा नज़र से मुझे तकने लगा। फिर बिस्मिल्लाह से क्यों कह रही थी कि वो जरा घर से होकर आ रही है? मैंने अपनी उलझन बयान करते हुए पूछा, क्या हवेली से बाहर भी इसका कोई घर है? इसका नहीं, इसके भाई का घर है, चौधरी ने बेजारी से जवाब दिया। वो कभी कभार अल्लादित्ता से मिलने चली जाती है, मगर आज तो इसे हवेली से बाहर कदम नहीं निकालना चाहिए था। वो अच्छी तरह जानती है कि पिछली रात से हवेली पर क्या कयामत टूटी हुई है। अल्लादित्ता, मैंने सरसराती हुई आवाज में कहा, आपने जीवा के भाई का नाम अल्लादित्ता ही बताया है ना? हाँ हाँ, क्यों, क्या हुआ?
चौधरी हैरत भरी नजर से मुझे देखते हुए बोला, ये वही अल्लादित्ता है ना? मैं गोया किसी गैबी कुव्वत के जेर असर बोलता चला गया, जिसे गांव वाले चाचा अल्लादित्ता कहते हैं। इसका घर ट्यूबवेल और बाग के दरमियान वाक़ है और इस अल्लादित्ता की कोई औलाद भी नहीं। वो दुबला पतला और दराज कद वाला है, रंगत गहरी सांवली और हाथ पांव बड़े। इसके बालाई होंठ पर जख्म का निशान भी है। अब मासी जीवा के भाई अल्लादित्ता ही का हुलिया और तफसील बयान कर रहे हैं। चौधरी की हैरत में कई गुना इजाफा हो गया, मगर मेरी समझ में ये नहीं आ रहा कि अचानक आप अल्लादित्ता जैसे फजूल आदमी में इतनी दिलचस्पी क्यों लेने लगे हैं। अचानक नहीं चौधरी साहब, मैंने मुतदिल अंदाज में कहा, बल्कि मैं गुज़िश्ता शाम ही से इस कालिए अल्लादित्ता में दिलचस्पी ले रहा हूँ। और लम्हाती तवक्कुफ करके मैंने ड्रामाई अंदाज में इजाफा किया, और आप इसे फजूल आदमी ना कहें। मैं इसी मुफीद आदमी की मदद से छोटी चौधराइन के कातिल तक रसाई हासिल करूँगा। मैं कुछ समझा नहीं मलिक साहब। वो उलझन भरी नज़र से मुझे तकने लगा। आए, मैं आपको समझाता हूँ। मैंने चौधरी का हाथ पकड़कर हवेली से बाहर लाते हुए कहा, जीवा को बुलाने के लिए किसी आदमी को भेजने की जरूरत नहीं। हम दोनों अल्लादित्ता के घर जा रहे हैं। चौधरी इरशाद हक्का बक्का मुझे देखता चला गया, ताहम उसने अल्लादित्ता के घर जाने में कोई एतराज नहीं किया। इसी रात मैं एक मर्तबा फिर चौधरी इरशाद की हवेली में बैठा हुआ था। पिछली रात इस हवेली में जो कयामत टूटी थी, इसकी तबाहकारी और हलाकत खेजी से किसी को इनकार नहीं हो सकता था। लेकिन आज दिन भर की मेरी कार्रवाई ने जो तूफान उठाए थे, वो भी बड़ी अहमियत के हामिल थे। गुज़िश्ता रोज़ मैंने कैसर उर्फ कैसू नामी जिस दुबले पतले बच्चे को बहला फुसलाकर बहुत सी काम की बातें मालूम की थीं, उसी ने इंकिशाफ किया था कि अल्लादित्ता नामी एक सियाह शख्स ने इसे भैंस को तंग करने का काम सौंपा था। फिर इससे पहले कि मैं अल्लादित्ता की चेकिंग के बाद ये मालूम करने की कोशिश करता कि इस नामुराद को चौधरी इरशाद की भूरी भैंस से क्या दुश्मनी थी, चौधरी की हवेली में छोटी चौधराइन को पेश आने वाला वाकया सामने आ गया था, और मैं अल्लादित्ता को भूलकर हवेली के मामलात में मसरूफ हो गया था। और जब इसी तफ्तीश में अल्लादित्ता का नाम सामने आया तो मेरा माथा ठनका। मैंने चौधरी की मौजूदगी में जब अल्लादित्ता से बुरी भैंस और कैसू वाले वाक़े पर सवाल जवाब किए तो उसने जीवा मासी का नाम लिया कि ये सब कुछ उसने अपनी बहन के कहने पर किया था। अलावा इसी, जब मैंने अल्लादित्ता पर सख्ती की तो उसने ये भी बता दिया कि जीवा मासी की फरमाइश पर उसने जहर भी लाकर दिया था। तफ्तीश का रुख जब जीवा मासी की तरफ मुड़ा तो वो ज़्यादा देर तक मज़ाहमत बर्दाश्त ना कर सकी और उसकी ज़बान से बड़ी चौधराइन नूरजहाँ का नाम फिसल गया। इसके बाद कुछ सोचने, कुछ कहने या कुछ सुनने की कोई गुंजाइश बाकी नहीं रह जाती थी। आप बड़ी तवज्जो से कहानी सुनते चले आ रहे हैं, लिहाजा बआसानी समझ सकते हैं कि नूरजहाँ ने ये कदम क्यों उठाया था। मैंने कैसर उर्फ कैसू और भूरी भैंस वाले वाक़ये की तफसील से चौधरी इरशाद को आगाह करने के बाद कहा, अब तो बात आपकी समझ में आ गई होगी चौधरी साहब। वो एक ठंडी सांस खारिज करते हुए बोला, वाकई आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। ये बच्चा बड़ा ही काइयाँ और बदमाश है। ये इंसान की नहीं किसी शैतान की औलाद मालूम होता है। मैं इसी शैतान की औलाद के तवस्सुस से असल मुजरिम तक पहुंचा हूँ चौधरी साहब, मैंने बड़ी रसान से कहा। तफ्तीशी मामलात में बाज़ औक़ात ऐसा हो जाता है, हम जा कहीं और रहे होते हैं और तफ्तीश हमारी उंगली पकड़कर कहीं और ले जाती है। बहरहाल आपकी बीवी और उसकी कोख से जन्म लेने वाले बच्चे के कत्ल का मुअम्मा हल हो चुका है। आह! उसने एक अफसरदा सी सांस खारिज की और जख्मी लहजे में बोला, नूरजहाँ की जफ़ा ने मुझे जो जख्म दिए हैं वो कभी भर नहीं सकेंगे। जीवा और उसका साजिशी भाई अल्लादित्ता इसी वक्त मेरे थाने में हवालात में बंद हैं। मैंने अपने फराज से मजबूर होते हुए कहा, उन्होंने जिसके इशारे पर यह सब कुछ किया, मुझे इसकी भी ज़रूरत है ताकि कानून के तकाजे पूरे हो सकें। आप मेरा मतलब समझ रहे हैं ना? चौधरी इरशाद ने अपनी पगड़ी उतार कर मेरे पाँव पर रख दी और रहम तलब निगाहों से मेरी तरफ देखने लगा। वो बड़े नाजुक लम्हात थे। इन कड़ी आजमाइशी लम्हात में मैंने क्या फैसला किया होगा, इसका अंदाज़ा आप ज़रूर लगाने की कोशिश करें।